अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नावल उर्दू लाइब्रेरी चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे, खुशबाश होंगे। आज मैं आपके लिए नावल लेकर आई हूँ अनदेखा इश्क। इसके राइटर हैं गुल राइट्स और ये हवेली पेस्ट और रूड हीरो नावल है। नावल अच्छा है, आपके साथ ही इसको मैं पढ़ूँगी। तो चलें फिर नावल को शुरू करते हैं। बड़े से इस कमरे में जिसके चारों तरफ सफ़ेद पर्दे लगे, सफ़ेद पर्दों पर सफ़ेद फूलों की लड़ियां लटक रही थीं। चार सू सफ़ेद गुलाब के भीनी भीनी खुशबू फैली थी। वो हुस्न की मलका चेहरे के गिर्द नमाज के स्टाइल में दुपट्टा लपेटे कपड़े बनाने में मसरूफ़ थी कि दस्तक हुई। सुनहरी काजल से भरी आंखें उठाकर इसने दरवाजे की सिमत देखा, जहाँ मुलाज़िमा किसी का हुक्मनामा लिए खड़ी थी। इसके साथ ही इसकी शरारती कज़नें शरारत भरी मुस्कुराहट लिए खड़ी थी। रायना बीबी, छोटे खान हवेली आ चुके हैं। सारी ख़वातीन ज़नाना खाने में मौजूद हैं। बेगम साहब का हुक्म है कि आप अपने कमरे में ही रहें। रात का खाना भी यहीं पहुंचा दिया जाएगा। मुलाज़िमा ने कमरे में आते नरमीन बेगम का हुक्म सुनाया। अम्मा जी, कितनी बार कहा है आपसे मुझे रायना बुलाया करें। हम वक़्त कही जाने वाली बात। अम्मा जी मुस्कुराई। इन्हें ये मासूम सी खानी बहुत पसंद थी। उन्होंने बहुत सुना था कि खान बहुत ज़ालिम होते हैं, गुस्से के तेज़ होते हैं। लेकिन वो जब से खान हवेली में काम करने लगी थी, इनकी मालूमात में इजाफ़ा हुआ था कि खान बहुत खूबसूरत, नरम दिल, ज़िद्दी और जुनूनी मोहब्बत वाले होते हैं। अगली बार ख्याल रखूँगी खानी बीबी, वो नरमी से कहते कमरे से बाहर निकल गई। अभी आज हम छोटे खान से मिलेंगे। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इनसे मिलने के लिए, लेकिन पता नहीं वो कैसे होंगे, इनका मिजाज कैसा होगा। वानिया ने उदास लहजे में कहा। वो भी सब की तरह छोटे खान को मिलना चाहती थी। बचपन से ही छोटे खान की तारीफ़ें सुनते वो बड़ी हुई थी। इसकी आज इसकी हवेली में आम पर वो दोनों बहनें खुशी से फूले नहीं समा रही थी। शहज़ादी, वो हमारे सरदार साईं का बेटा है। जैसे सरदार साईं नरम मिजाज के हैं, वो भी ऐसे ही होंगे ना। आप परेशान मत हो, मोहब्बत से समझाते हुए इन्हें बहुत प्यारी लगी। यू आर ग्रेट। वो दोनों उठी, एक साथ ही इसके गालों पे बोसा लेते बाहर भागी। ये बच्चे भी ना कितने प्यारे होते हैं, दिल के साफ, बिना किसी की बात का बुरा मनाए, हंसते खिलखिलाने वाले, कोई प्यार से समझाए तो सेकंड में समझ जाने वाले। कुछ लोगों को बच्चे बोझ लगते हैं, लेकिन बच्चों की कदर इनसे जाकर पूछें जो औलाद जैसी नेमत से महरूम है। और हम लोग अल्लाह ताला की दी हुई इन मासूम जानों को बोझ समझकर इनसे जहलाना सलूक करते हैं। हमें चाहिए हम इन बच्चों से मोहब्बत से पेश आएं, जैसे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से प्यार, मोहब्बत, शफ़क़त से पेश आते थे। छोटे खान आ चुके हैं, इसने अम्मा बी के अल्फाज दोहराए। परी, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो आप मेरी ज़ौजा बनेगी। हमारी एक प्यारी सी बेटी, बिल्कुल आप जैसी हसीन लहजों वाली हूर होगी। आप करेंगी ना मुझसे निकाह? बताएं ना परी, मेरी ज़ौजियत में आएंगी ना? फिर हमारे दरमियान हाय लिए सफ़ेद पर्दे, सफ़ेद फूल भी होना ज़रूरी नहीं होगा। फिर आपको मुझसे पर्दा करने की ज़रूरत भी नहीं होगी। दिन रात मैं आपको देख पाऊंगा। भूले भटके मासूम लहजे के कुछ जुमले इसकी समात हुए। सर झटकते वो वापस से अपने काम में मसरूफ़ हुई। बाबा साईं, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? सब जानते हैं मैं इसे पसंद करता हूँ। फिर मेरे ही सामने मेरी मोहब्बत को किसी और के नाम करने का सोचा कैसे आप दोनों ने? वसी तर्ज पर बनी इस हवेली, जिसकी खूबसूरती की मिसाल पूरे गांव देता था, इसमें आज वहाँ मौजूद मुलाजिमीन, चरिंद परिंद, यहाँ तक कि इस हवेली के मकीन भी सांस रोके इसे आतिश फिशा बनाए बिना देख रहे थे। वाय शलवार कमीज़ आस्तीन को कोनियों तक मोड़े, वो शहजादों सी आन बान रखने वाला शहजादा शेर की तरह धारते सबको कांपने पर मजबूर कर गया। इस सब में सिर्फ एक ही वजूद नॉर्मल खड़ा था, इसका बाप जाबिर खान। इसका भाई परेशानी से इसकी सफ़ेद रंगत को सुर्खी में बदलते देख रहा था। अपनी आवाज़ को धीमा रखो खान, हमें हक है सारे फैसले करने का, तुमसे पूछकर फैसले नहीं किए जाते। संजीदगी से कहते उन्होंने इसे बाज पर रखना चाहा। आपको अपना फैसला बदलना होगा बाबा साईं, क्योंकि मैं ये निकाह हरगिज़ नहीं होने दूंगा, चाहे इसके लिए मुझे क्यों ना करना पड़े। धीमे मगर मजबूत लहजे में गोया हुआ। जाबिर खान का फैसला पत्थर पर लकीर है, जो कभी नहीं बदलता।
برخوردار، تمہاری بھلائی اسی میں ہے کہ ہمارے فیصلے کو مان لو۔ کیسے مان لوں بابا سائیں؟ روح کے بغیر جسم نکارا ہوتا ہے، میری رگوں میں خون کی مانی دوڑتی ہے وہ۔ آپ مجھے بے جان کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ اس نے بے بسی سے اپنی کیفیت بیان کی۔ وہ اس خوبصورت حسینہ کے عشق میں اس حد تک جا چکا تھا جہاں کوئی حد، کوئی لحاظ نہیں۔ کسی کے جانے سے موت واقع نہیں ہوتی خان، کل سے ڈیرے پر جا کے لوگوں کو اپنا وقت دو گے، آس محبت کا بھوت بھی چند دنوں میں اتر جائے گا اور تمہارا دھیان بھی دوسری طرف بڑھ جائے گا۔ اسے حکم سناتے ہوئے وہ مردانہ خانے سے جانے لگے، لیکن اس کے الفاظ نے انہیں روکنے پر مجبور کیا۔ جب سب کو پتہ ہے وہ پاگل پن ہے میرا، تو کیوں بابا کیوں؟ آپ لوگ مجھے مزید پاگل کر رہے ہیں۔ اسے پانا میرا جنون نہیں، میری ضد ہے، اور اپنی ضد پوری کرنے کے لیے اگر مجھے کسی کی جان لینا پڑے تو میرے ہاتھ ذرا برابر بھی نہیں کپ کپائیں گے۔ اگر وہ مجھے نہ ملی بابا سائیں تو خدا پاک کی قسم، نہ تو وہ زندہ رہے گی نہ میں۔ شیر کی طرح غراتے وہ اپنی بات کہتے وہاں سے جا چکا تھا۔ زنانہ خانے میں موجود اس کی ماں نے دل پر ہاتھ رکھا، دوسری خواتین منہ پر ہاتھ رکھتے رونے لگی۔ بابا سائیں وہ ضدی ہے، اب ایک بار بات پر تو غور کریں۔ فواد سے اپنے بھائی کی حالت دیکھی نہ گئی۔ اگر وہ ضدی ہے تو میں اس کا باپ ہوں، کہنے اور کرنے میں بہت فرق ہوتا ہے فواد۔ میرے شیر تم نکاح کی تیاری کرو۔ اس کا کندھا تھپتھپاتے وہ اپنی اجرا کندھے پر ڈالتے مردانہ خانے سے نکلے۔ پیچھے فواد نے پریشانی سے اپنی چھوٹے لاڈلے بھائی کے بارے میں سوچا۔ پورے خاندان میں وہ دونوں باپ بیٹے اپنی ضد پوری کرنے کی خاطر کچھ بھی کر گزرتے تھے۔ جہانگیر خان، جن کے 2 بیٹے اور 1 بیٹی تھی، جابر خان، دلاور خان اور دلنشین خان۔ جابر خان جن کی شادی اپنے ہی تایا زاد نرمین سے ہوئی تھی، جو بہت نیک خاتون تھی۔ ان کے 2 بیٹے تھے، فواد خان اور پورے خاندان میں سب سے چھوٹا داور خان۔ فواد جتنا نرم مزاج، ہنسمکھ، رحم دل تھا، وہیں داور بلا کا ضدی، سب کا لاڈلا اور نہایت مغرور شخصیت کا مالک تھا۔ اس کی بری آنکھیں سامنے والے پر وحشت سی طاری کر دیتی تھیں۔ دلاور خان جن کی شادی نرمین بیگم کی چھوٹی بہن مہرو سے ہوئی تھی، ان کی اکلوتی بیٹی تھی رانیہ خان، جن کو حور کہنا مناسب ہوگا، پھولوں سی نازک گلاب ہونٹوں، دلاور خان جیسی سنہری آنکھیں، باپردہ اور نہایت سادہ مزاج کی مالک تھی، پھول کی پنکھڑیوں جیسے ہونٹ پر ہم وقت رہنے والی مسکان اور چہرے پر چھپایا نور۔ وہ حسن کا پیکر تھی۔ خدا نے انہیں ہر فن سے نوازا تھا۔ وہ کالج جا رہی تھی اپنے بابا کی ضد پر، مگر سردار جابر خان کو ہرگز اس کا پڑھنا منظور نہ تھا، کیونکہ ان کی روایت تھی کہ لڑکا جتنا مرضی پڑھ لے، اگر لڑکی کو پڑھایا تو لڑکی بگڑ جائے گی۔ دلنشین بیگم جن کی شادی سے اپنے ماموں زاد فراز شاہ سے ہوئی تھی، جو بہت ہی محبت کرنے والا انسان تھے، ان کی جڑواں بیٹیاں تھیں ہانیہ وانیہ۔ شرارتی نٹ کھٹ سی طبیعت کی ان کی حویلی بھی خان پیلس کے ساتھ تھی، شاہ حویلی۔ ہمارے شہزادے داور خان کو لندن سے اپنی پڑھائی مکمل کر کے گھر تشریف لائے تھے اور بہت خوش تھے۔ اب وہ اپنی پسند، اپنی محبت رانیہ کے قابل ہو چکے ہیں، اپنے دم پر کچھ کرنے لگے ہیں۔ وہ اب اس پری پیکر کو اپنے پاس لا سکتے ہیں۔ لیکن خان ویلا میں قدم رکھتے ہی جو خبر انہیں ملی تھی وہ ان کے سارے خواب پر پانی پھیر چکی تھی۔ ان کے بھائی فواد خان کے ساتھ اس پری کا نکاح ہو رہا تھا۔ یہ سنتے ہی وہ غصے سے پاگل ہونے کے در پہ تھا۔ بچپن میں ایک بار اس پری کا نورانی چہرہ دیکھا تھا، تب سے وہ اس کا اسیر ہو چکا تھا۔ نہ جانے کتنی بار وہ اس پری کے چہرے کو کاغذ پر اتارنے کی کوشش کر چکا تھا، لیکن وہ کاغذ میں دم کہاں جو حقیقت میں تھا۔ اف میرا سر! وہ جو چھوٹے خان کی آمد کا سن ان سے ملنے جا رہی تھی کہ کسی چوڑے پتھر نما وجود سے ٹکرا کر گرتی کہ سامنے والے نہایت نرمی سے اس کے گرد بازو حائل کرتے سے گرنے سے بچایا۔ ہانیہ نے گرنے کے ڈر سے اس کے بازو پر بلیوں جیسے ناخن گاڑے تو وہ اپنے بازو اور پھر اس کے خوبصورت چہرے پر ڈر دیکھ کر مسکرایا۔ شہزادی آنکھیں کھولیں، آپ محفوظ ہیں۔ وہ اس کے قریب جھکتے نرمی سے مسکراتے لہجے میں گویا ہوا تو ہانیہ نے ایک دم آنکھیں کھولی تو سامنے کھڑے فواد کی بری آنکھوں سے اس کی سبز آنکھیں دو چار ہوئیں۔ ایک پل کو لگا کہ وقت تھم سا گیا ہو۔ اس کی خوشبو فواد
خان کو اس کا اسیر کر رہی تھی۔ اس کی گہری سبز جھیل سی آنکھیں جن میں ڈر کے مارے آنسو آ چکے تھے، ان میں ڈوبنے کا دل چاہ رہا تھا، اور اسے اپنے قریب دیکھ کر ہانیہ کی جان ہوا ہوئی۔ خان سائیں، اس کو کھوئے دیکھ کر وہ لرزتی آواز میں دھیمے سے بولی، سبز آنکھوں کو چپکاتے معصومیت سے ارد گرد دیکھ کر کوئی دیکھ تو نہیں رہا۔ اس کی نظریں ہٹی تو وہ ہوش میں آتے اس سے دور ہوا۔ شہزادی، اب یہ نگاہیں میرے سوا کسی اور پر نہ اٹھیں، ورنہ آپ کی نازک جان کے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ اس کی جھیل سی آنکھوں کو دیکھتے وہ نہایت نرمی سے بولا، مگر اس کے لہجے میں صاف وارننگ تھی۔ ہانیہ نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ خان، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ گھبرائی ہوئی آواز میں بولتی اسے ڈری سہمی سی گڑیا لگی تھی۔ وہ تھوڑا سا اس پر جھکا، کیونکہ ہانیہ کی عمر کے ساتھ اس کا قد بھی چھوٹا تھا۔ وہ اس کے دل تک بامشکل آتی تھی۔ یہی کہ شہزادی، آپ کا شہزادہ میں ہوں، اب آپ محض مجھے دیکھا کریں۔ ذو معنیت لیے گمبھیر لہجے میں سرگوشی کی تو اس کی سفید رنگت میں سرخیاں گھلی، گلابی گالوں پر گھنی پلکیں سایہ فگن ہوئیں۔ گھبراہٹ سے اس کی پیشانی غرق آلودہ ہوئی۔ دانتوں تلے لب دبا کر اس نے ہانیہ کا گھبرایا روپ دیکھا۔ شہزادی، خود کو تیار کر لیں، کچھ دن بعد آپ کا بھی نکاح ہے۔ آپ کا شہزادہ آپ کو اپنے پاس لانے کی پوری تیاری کر چکا ہے۔ اس کی نظروں کی تاب نہ لاتے ہانیہ کے نے کنارہ کشی کرتے سائڈ سے ہو کر گزری کہ فواد کے لفظوں نے اس کے قدموں میں جیسے زنجیر سی ڈال دی تھی۔ حیرت سے کنگ وہ منہ کھولے اپنے پیچھے اس کی قدموں کی آہٹ کو خود سے دور جاتا سن رہی تھی۔ ایک دم اسے شرم نے آ گھیرا۔ وہاں سے بھاگتے وہ سیدھا اپنے کمرے میں بند ہوئی۔ دانتوں تلے دبائے لبوں پہ آئی شرمگین مسکراہٹ کو روکا۔ دل تھما تو پسلیوں سے سر پٹک رہا تھا۔ اس کا پورا بدن گھبراہٹ اور شرم کے زیر اثر ابھی تک کانپ رہا تھا۔ جلدی سے بیڈ پر لیٹتی کمفرٹ سے لے کر پاؤں تک اوڑھ گئی۔ کیا ہوا بیگم، آپ پریشان معلوم ہو رہی ہیں؟ دلاور خان کو زیادہ تر ڈیرے پر ہی رہتے تھے، حویلی کے معاملوں سے یکسر انجان مہرو خان کو پریشان دیکھ کر پوچھے بغیر نہ رہ سکے۔ سائیں، چھوٹے خان سے تو مل چکے ہوں گے آپ؟ آج انہوں نے بوال مچا دیا تھا۔ شیر کی طرح دھاڑتے وہ بس ایک ہی مالا جاپ رہے تھے کہ وہ اپنی بچی سے شادی کے خواہش مند ہیں، لیکن سردار سائیں نے اپنا حکم سنایا ہے کہ بڑے خان اور رنایا کا نکاح ہوگا۔ چھوٹے خان بہت غصے میں تھے۔ مجھے ڈر ہے کہیں وہ میری بچی کو نقصان نہ پہنچا دیں۔ مہرو خان کو اپنے شوہر کی بہت لاڈلی تھی۔ اپنے دل میں چھپے خدشات ان پر ظاہر کر گئی، جو نہایت سنجیدگی سے ان کی بات سن رہے تھے۔ بیگم، آپ جانتی ہیں کہ خان کبھی بھی ہماری گڑیا کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ کیوں دلاور خان کی بیٹی؟ کیونکہ وہ دلاور خان کی بیٹی ہے، اس لیے نہیں، بلکہ اس لیے کہ وہ ایک عورت ہے، اور سب سے بڑی بات اس کی عزت ہے۔ خان مرتے مر جائے گا لیکن کسی بھی عورت کی توہین نہیں کرے گا، اور مجھے اپنی گڑیا کے لیے خان ہی پسند تھے، لیکن بھائی جان کے فیصلے کے آگے بھلا کس کی چلی ہے آج تک؟ بس اللہ پاک جو چاہیں گے وہی ہوگا۔ تو آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ عشاء کی نماز ادا کریں، ہم بھی نماز پڑھ کر آتے ہیں۔ رسانیہ سے انہیں سمجھاتے وہ کافی حد تک ان کا دل ہلا کر جا چکے تھے۔ ان کی پیشانی چومتے وہ نماز پڑھنے کے لیے مہاجر روانہ ہوئے۔ اللہ پاک، میں گناہ گار ہوں، اللہ پاک گناہ گار انجان ہوں تیرے فیصلوں سے۔ آپ کرتے ہیں، آپ ہی جانتے ہیں کہ کس فیصلے میں ہماری بھلائی ہے۔ میرے مالک، بس اتنی سی گزارش ہے کہ میرے محرم کے سوا میرے دل و دماغ میں کسی غیر محرم کا خیال بھی نہ آئے۔ مجھے یقین ہے اللہ پاک کہ آپ جو کریں گے اسی میں میری ہم سب کی بہتری ہوگی۔ سفید دوپٹے کے ہالے میں لپٹا پرنور چہرے پر ہاتھ پھیرتی وہ جائے نماز طے کر کے جگہ پر رکھتی قرآن مجید چوم کر سینے سے لگائے وہ بیڈ پر آئی۔ سورہ ملک پڑھ کر اپنے اوپر پھونکتے وہ سب کو اللہ کی مان میں دیتی، قرآن مجید کو غلاف میں لپیٹ کر چوم کر اس کی جگہ پر رکھتی، پلٹی۔ سامنے منہ بنائے کھڑی وانیہ کو دیکھ کر مسکرائی۔ کیا ہوا میری شہزادی، منہ کیوں سجائے کھڑی ہو؟ بیڈ پر بیٹھ کر ان کو اپنے پاس بلاتی وہ جانتی تھی انہیں نیند نہیں آ رہی ہوگی۔ اب بھی ہمیں نیند نہیں آ رہی۔ ہانیہ اور وانیہ دونوں ہی خان حویلی موجود تھیں۔
نیند نہ آنے پر اس کے روم میں آتی بزاریت سے بولی۔ وہ جو پہلے سے جانتی تھی مسکرا دی۔ وہ جب بھی خان حویلی آتی انہیں نیند نہیں آتی تھی اور وہ پوری رات رانیہ کے روم میں باتیں کرتے پائی جاتی تھی۔ اچھا آج کیا سناؤں آپ لوگوں کو؟ آپ یہ بتائیں کہ ہر رات آپ سورہ ملک پڑھتی ہیں، ایسا کیوں؟ وہ دونوں جب بھی انہیں دیکھتی وہ قرآن پڑھ رہی ہوتی تھی۔ آج انہوں نے پوچھا تو وہ کھل کر مسکائی۔ روم سے گزرتے داور نے وانیہ کا سوال سنا تو رانیہ کا جواب سننے کے لیے وہیں رک گیا۔ سونے سے پہلے سورہ ملک ضرور پڑھنی چاہیے کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ قرآن حکیم میں 30 آیتوں کی ایک سورت ہے جو اپنے پڑھنے والوں کی سفارش کرے گی حتیٰ کہ اسے بخش دیا جائے وہ سورت ملک ہے۔ مطلب یہ کہ اگر سوچ سمجھ کر اور غور و فکر سے پڑھی جائے تو 30 دن تک اس کا اثر دل اور دماغ پر رہتا ہے جو انسان کو راہ راست پر چلنے کی تلقین کرتا رہتا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک نہ سوتے جب تک سورہ سجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت نہ فرماتے، اور ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ سورت عذاب کو روکنے والی ہے اور عذاب سے نجات دلانے والی ہے، یہ اپنے پڑھنے والے کو عذاب قبر سے بچا لے گی۔ ملک کے معنی حکومت یا بادشاہ کے ہیں۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور عظمت کا بیان ہے جو اس کائنات کا بادشاہ ہے۔ کفر کے ہولناک نتائج سے ڈرایا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے بے خوف نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نافرمان بندوں کو دنیا اور آخرت میں سزا دینے پر قادر ہے۔ اس لیے میری شہزادیوں ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلیں۔ پیار محبت سے سمجھاتی وہ ان کے دل میں اتر رہی تھی۔ محبت بھرا لہجہ اس حسینہ کی سریلی آواز اس کے کانوں میں رسک ہو رہی تھی۔ اس کا دل کیا کہ سب چھوڑ چھاڑ کر وہ بس اسے سنتا جائے۔ اسے دیکھنے کو دل مچلا لیکن ابھی وہ اس کی نامحرم تھی۔ وہ اپنے ساتھ اس کو بھی گناہ گار نہیں کرنا چاہتا تھا۔ دل کو ڈانٹتے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی جن قدموں پر آیا تھا اسی پر پلٹ گیا۔ واہ آپ ہی کتنا پیارا سمجھاتی ہیں آپ، پرومس ہم بھی ڈیلی تلاوت کیا کریں گے۔ وہ دونوں پرجوش ہوئی۔ پیار میں نہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، پیاری میں نہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ ہمارے نبی کا نام مبارک ہے، ان کا ذکر کرنا اتنا ہی پیارا ہے کہ ہر دل میں گھر کر جاتا ہے، کافر کو بھی مسلمان بنا دیتا ہے۔ چلو اب تم لوگ سو جاؤ، شاباش، ہم آپ کے پاس سو جائیں۔ ان کا دل ہی نہیں کر رہا تھا وہاں سے اٹھ کر جانے کا، نہ جانے کیسی کشش تھی، سب اس کی طرف کھینچتے چلے آتے تھے۔ اوکے اس بات میں سر ہلاتے وہ لائٹ آف کرتی ان کے ساتھ لیٹ گئی۔ خان سائیں نرمین بیگم نے بیڈ کی دوسری جانب بیٹھتے اعظم خان کو مخاطب کیا۔ وہ جانتے تھے وہ اپنے لاڈلے سپوت کی فکر میں گھل رہی تھی۔ انکار بھرتے ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ آپ چھوٹے خان کی بات کو ایک بار سوچ کر تو دیکھیں، ڈرتے ڈرتے ہی مگر وہ بول چکی تھی۔ بیگم آپ کا سپوت بہت ضدی ہے، وہ نازک سی معصوم بچی اس سر پھرے کو برداشت نہیں کر پائے گی۔ ہمیں بھی داور خان کی فکر ہے مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم اپنی پھول سی بچی کو ایک جلاد اور جنونی انسان کے حوالے کر دیں، ناممکن۔ وہ نفی میں سر ہلاتے رعبدار لہجے میں گویا ہوئے تو نرمی بیگم نے جلاد کہنے پر ناراضگی سے انہیں دیکھا تو وہ ہنسے۔ بیگم آپ بے فکر رہیں، ہم آپ کے سپوت کو جھکا کر ہی دم لیں گے، انہیں بھی تو پتہ چلے کہ اعظم خان کیا چیز ہے۔ وہ مونچھوں کو تاؤ دیتے بولے تو نرمین بیگم انہیں خفگی سے دیکھتے ہی رخ موڑ گئی۔ خوبصورت سے اس کمرے میں جہاں ہر طرف ٹوائز بکھرے تھے، دیوار میں نصب الماری، دائیں سائڈ 2 دراز تھے، چینجنگ روم اور واش روم۔ کمرے کے بیچوں بیچ سنگل بیڈ پر موجود وہ نازک سی جان خواہ میں خان کو اپنے قریب دیکھ رہی تھی۔ عرق آلودہ پیشانی، بکھرے بال، ایک ہاتھ پیٹ پر اور دوسرا بیڈ پر رکھے ہوئے ایک چھوٹی سی بچی معلوم ہو رہی تھی۔ شہزادی خود کو تیار کر لیں، آپ کا شہزادہ آپ کو اپنے پاس لانے کی پوری تیاری کر چکا ہے۔ گمبھیر بھاری لہجے میں کی گئی گفتگو، کی گئی سرگوشی اسے اپنے بے حد قریب سنائی دی تو ایک ہی جھٹکے میں سبز آنکھوں کو کھولتے ارد گرد دیکھا۔ وہاں کسی کو موجود نہ پا کر سینے میں سر پٹکتے، دل پر ہاتھ رکھتے تیز ہوئے
तनफ़्फ़ुस को बहाल करने की कोशिश की। कितनी पागल हो तुम उल्लू, वो भला इस वक्त यहाँ कैसे? लेकिन वो ऐसे क्यों कह रहे थे? क्या इन्हें मुझसे मोहब्बत है? खुद से ही पूछते वो कानों तक सुर्ख पड़ती तकिए में मुंह दे गई। हाँ, मोहब्बत है। करीब ही गंभीर सरगोशी हुई तो इसने खुशी से डोलते दिल को संभालते दांतों तले लब कुचले और सर उठाकर एक बार फिर पूरा कमरा छान मारा, मगर वो तो था नहीं। फिर ये आवाज़, लगता है मेरे दिमाग पर काबिज हो गए हैं, इसलिए ये सब हो रहा है। अपने सर पर हाथ मारते अपनी अजीब सी कैफियत पर हंस दी। टाइम देखा तो फजर का था। जल्दी से ड्रेस लेती वॉशरूम में घुसी। ए खुदा, हम तेरे गुनाहगार से बंदे हैं। मेरे मालिक, मेरे हाल पर रहम फरमा। हाल दिल से आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। आपसे कुछ नहीं छुपा। अगर वो किसी और की होगी मौला, तो मैं ज़िंदा तो रहूँगा, मगर मेरा दिल वो तो मुर्दा हो जाएगा। मालिक, बचपन से इसे चाहा, इसके अलावा किसी और को सोचना भी खुद पर हराम वाजिब किया है। बेशक मैं इनसे मिला नहीं, इन्हें कभी देखा नहीं, मगर फिर भी वो मेरी हर आती जाती सांस की ज़मानत है। मेरा अनदेखा इश्क है वो। मेरी दिल की हर धड़कन में इनका नाम गूंजता है। इनको किसी और के साथ तस्वर करते ही मेरी जान जाती है। खुदाया, बस में इतनी सी गुजारिश है, अगर वो मेरी किस्मत में नहीं तो इनके किसी और की दस्तरस में जाने से पहले ही ये सांसें, ये दिल की धड़कन रोक दीजिए। इनको किसी और का होते देखने से मौत को गले लगाना बेहतर है, और आसान भी। फजर का वक़्त था और वो सजदे में सर रखते खुदा से हम कलाम था। वो खुदा से अपनी ज़िंदगी मांग रहा था, अपना अनदेखा इश्क मांग रहा था, जिसके लिए वो हर हद पार कर देना चाहता था। वो नमाज पढ़कर जो उसके तड़पते दिल को सुकून मिला था, वो बयां करने से कासिर था कि नौ करके कमरे में फवाद खान दाखिल हुआ। कैसे हो दावर? ठीक लाला, आप कैसे हैं? वो मुस्कुरा कर इसके गले लगा। मैं तुम्हारी तरह इसका कंधा थपथपाया। दावर, अगर तुम बाबा जान से प्यार से मांगोगे तो क्या पता वो अपना फैसला तब्दील कर दें। इसके कंधे पे हाथ रखते फवाद ने समझाया। लाला, आप क्या कह रहे हो? मैं दावर खान इनसे अपनी मोहब्बत की भीख मांगूं? मैं? लाला, जब मोहब्बत खुद की है तो इससे हासिल भी खुद कर लूँगा, और मांगा खुदा से जाता है, मिट्टी के इंसानों से नहीं। वो खुद गर्ज बस अपनी ज़िद की फ़िक्र में घुल रहा था। कोनियों तक आस्तीन फोल्ड करते वो संजीदगी से गोया हुआ। दावर, खुद गर्ज मत बनो मेरे भाई। बेशक वो पाक ज़ात है, हमें हर चीज़ से नवाजती है, मगर वो बाबा है अपने। और मैं भीख मांगने का नहीं कह रहा, बस प्यार से मोहब्बत से एक बार बात करके तो देखो, क्या पता वो मान जाए। फवाद ने समझाया, लेकिन वो दावर खान था, किसी की एक ना सुनने वाला। अगर मेरा इश्क आपको खुदगर्जी लगता तो वही सही, मगर मैं इनके सामने हरगिज़ नहीं झुकूंगा। वो अपनी अजराक को कंधों पर डालते ज़िद्दी लहजे में बोला। मर्जी है तुम्हारी। वैसे क्या तुम जानते हो, अगर खानी को सब का पता चला तो वो तुम्हें देखना भी पसंद नहीं करेगी, क्योंकि तुम सबके सामने इनका किरदार मशकूक कर रहे हो। फवाद ने इसकी संगीन गलती का एहसास दिलाया। लाला, खुदा गवाह है, मैं इनको नहीं देखा। वो बचपन की एक झलक से ही वो मुझे अपने अंदर अनदेखी इश्क की आग में कैद कर चुकी है। इस इल्ज़ाम पर वो तो जैसे तड़प ही उठा था। ये तुम जानते हो, दावर हवेली वाले नहीं जानते। तुमने खानी को नहीं देखा, लेकिन मुलाजिम लोग वो तो नहीं ना जानते कि तुमने खानी को नहीं देखा। तुम इसकी तजलील कर रहे हो। वो समझदार था, जानता था कि दावर खान गुस्से का बहुत तेज़ है, इसलिए इसकी ही कमज़ोरी खानी के मुतालिक कहा, वरना किसी की इतनी कहाँ मजाल कि इस खूबसूरत शहजादे के बारे में अकेले में भी एक लफ्ज़ तक निकाल पाए। मैं इन्हें रुसवा नहीं करना चाहता, लेकिन मैं इनके बगैर जीने का भी नहीं सोच सकता। लाला सिल्की बालों में हाथ फेरते बेड पर बैठता वो बेबसी की इंतहा पर था। मेरे भाई, तुम सुनो, अगर इन्हें अपनाना चाहते हो बिना किसी को नाराज़ किए, तो वो मेरे पास एक तरकीब है। कैसा प्लान? वो इनकी तरफ देखने लगा, जो मुस्कुराती नज़रें
से इसे देख रहे थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता सब बताने लगा। वाह लाला, कितने कमाल हो आप, आई लव यू यार। वो खुशी से इनके गले लगते जोर से बोला तो बाहर से गुजरते जाबिर खान ने मुस्कुराते हुए अंदर कदम रखा। इन्हें देखे वो दोनों सीधे हुए। कैसा है खान मेरे बच्चे? रसीले सही, मगर वो इस अकड़ू सर फिरे शहजादे से मोहब्बत भी बहुत करते थे। वो आगे बढ़कर इनके गले लगा। मैं हैंडसम, आप कैसे हैं बाबा साईं? हमारा शेर अगर हैंडसम है तो हम सुपर हैंडसम हैं। वो इसके बाल बोले बखेरे बोले, लग ही नहीं रहा था ये दोनों दोपहर में जंगली शेर बने हुए थे। हाँ हाँ बाबा, आपकी मजाक करने की आदत ना गई। दावर ने मुस्कुराकर मीठा तंज किया था। वो भी कहके लगाए बगैर फवाद ने मुस्कुराकर इन दोनों को देखा। वो दोनों साथ थे, तासब कर सकते थे, मगर हाय ये इनकी जिद। बिल्कुल तुम्हारी तरह दावर खान। वो दो बुदू मूछों को देते मुस्कुरा कर बोले तो फवाद ने लब दबाए। इन दोनों को देखा एक शेर था तो दूसरा सवा शेर। इनको देखा एक शेर था तो दूसरा सवा शेर। खैर फवाद, जाकर शहर से बहू के लिए अपने और इसके लिए भी शॉपिंग कर आना। आखिर कुछ दिन बाद निकाह है तुम्हारा। उन्होंने मुस्कुराकर कहा और मूंछों को ताव देते वहां से चले गए, जबकि इनकी बात पर दावा ने मुठियां बीचते खुद पर काबू किया। फवाद ने नफ़ी में सर हिलाते इनकी पुश्त को देखा। जाते जाते पहले से भड़कती आग में घी डालना ज़रूरी था। अस्सलाम वालेकुम अम्मा भी, मेरा नाश्ता दें। रायना ने किचन में आते कहा, जहाँ सारी मुलाजमा किसी न किसी काम में मसरूफ़ थीं। इसके आने पे एकदम सीधी हुई। वालेकुम सलाम, हम आपका नाश्ता ला ही रहे थे। आपने क्यों जहमत की यहाँ आने की? अम्मा बी ने इसके हिजाब में लिपटे खूबसूरत मासूम चेहरे को देखते ही दिल में नज़र उतारी। कोई जहमत नहीं अम्मा बी, आप खाना बस मैं कॉलेज से लेट हो रही हूँ। घड़ी में टाइम देखे संजली से कहा तो खात्मा ने ट्रे में एक जूस का गिलास और साथ में पास्ता रखते से पकड़ाई। वो शुक्रिया कहते वहीं वहीं पड़े डाइनिंग टेबल पर बैठकर नाश्ता करने लगी। अम्मा भी खानी कितनी प्यारी नरम दिल है। साथ खड़ी बानो ने हसरत से इसे देखा जो अम्मा ने इसे झड़का। माशाल्लाह कहो बानो, क्यों हमारी बच्ची को नज़र लगानी है तुमने? मैं तो बस, वो मिनमिनाई तो अम्मा बी ने इसे काम करने का इशारा किया। कुछ ही देर में हिजाब सेट करते वो वानी और हानी के साथ कॉलेज के लिए दिलावर खान के साथ गाड़ी में बैठी कॉलेज रवाना हुई। खान मेरे बच्चे, नरमी बेगम इसके नफासत से सजे रूम में आई, जहाँ वो यहाँ वहाँ चक्कर लगाते गुस्से से मुठियाँ भींचते कुछ सोच रहा था। इतने सालों बाद अपनी जन्नत को देखकर किसी नन्हे बच्चे की तरह वो इनके आंचल में छुप गया। अम्मा सही कैसी हैं आप? इनके हाथ चूमते वो मोहब्बत से पूछने लगा। न जाने कितने साल बाद इसे अपनी माँ का शफकत भरा लम्स नसीब हुआ था। माँ सदके, जिसकी तुम जैसी नेक औलाद हो, वो तो इसकी माँ को भला कुछ हो सकता है। इसकी पेशानी पर लब रखते वो अपने खूबरू बेटे के दिल ही दिल में नजर उतारने लगे। सफ़ेद रंगत पर सफ़ेद शलवार कमीज, आंखों की चमक, मगरूर खड़ी नाक, अनाबी लबो लहजे से वो किसी रियासत का बादशाह मालूम होता था। अल्लाह पाक आपको हमेशा सलामत और बरकत वाली ज़िंदगी अता करे, आमीन। अपनी माँ का वो चहीता था। खान, आज ही तो आप आए हैं और आज ही आपने अपने बाबा से बैर रख लिया। नरमीन बेगम इसके घने बालों में हाथ चलाते गोया हुई। अम्मा माँ साईं, आप जानती हैं इस परी के लिए ही तो मैं लंदन गया था, ताकि अपने बलबूते पर कुछ कर सकूं। जब सबको ये पता था वो मेरी है तो लाला से इनका निकाह तय करने का मकसद। बाबा जानते हैं कि वो लड़की मेरी सांसों की वजह है, फिर भी और आपने भी इन्हें नहीं रोका। बोलते वो आखिर में शिकवा कर गया। यहाँ ख़वातीन की चलती ही कब है खान, यहाँ सिर्फ मर्दों की हुकूमत है। अपने बाबा साईं से बदगुमान मत हो, वो जो सोचेंगे तुम्हारे भले के लिए ही सोचेंगे। नरमी बेगम ने समझाया। नहीं माँ साईं, वो मुझे बेबस करना चाहते हैं। वो सोचते हैं मेरी परी को मुझसे छीन कर वो मुझे कमज़ोर करके अपने सामने झुका लेंगे, लेकिन ये इनकी खुश फहमी है, क्योंकि दावर खान ना कभी झुकेगा और ना ही अपनी परी को किसी और का होने देगा। इसे नफ़ी में सर हिलाते तंजिया मुस्कुराहट से कहा, मेरी जान अपनी ज़िद छोड़ दो। क्या फ़ायदा ऐसी ज़िद का? तुम्हारे बाबा अपने असूलों के बहुत पक्के हैं, वो कभी अपने फ़ैसले नहीं बदलेंगे। अम्मा सही, इन्हें अपना फ़ैसला बदलना होगा। मैं इन्हें इतना मजबूर कर दूंगा कि वो खुद मेरी शादी मेरी परी से करवाएंगे। अगर ऐसा ना
किया तो फिर मुझे उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी। दिमाग में कुछ खिचड़ी पकाते वो हंसकर गोया हुआ तो नरमीन बेगम ने इसकी नज़र उतारी। इसके संजीदा चेहरे पे मुस्कुराहट बहुत जचती थी। पूरे गांव में सबसे खूबरू मगरूर ज़िद्दी इसकी शख्सियत थी। अल्लाह तुम्हें कामयाब करे। नरमीन बेगम ने इसकी पेशानी का बोसा लिया और उठकर किचन की तरफ चल दी। पीछे वो अपने कपड़े लेता वॉशरूम में घुस गया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लाला? हानिया और वानिया ने लॉन्च में आते बेसब्री से कहा। काली शलवार कमीज पर क्रीम कलर के अजरक कंधों पर डाले, आस्तीन को फोल्ड किए, टांग पर टांग चढ़ाए में वो मगरूर शहजादा मजबूत हाथ की मुट्ठी बनाए होंठों पर रखते दिलावर और आजम खान की गुफ्तगू सुन रहा था। इसके साथ ही फवाद बैठा इनकी बातों में शरीक था। वालेकुम सलाम शहजादी, मैं ठीक, आप कैसी हैं? इनके सर पर प्यार से हाथ रखते वो नरम लहजे में बोला तो वो दोनों ही वहीं पड़े सोफ़ों पर बरजमान हुई। फवाद ने मुस्कुराकर हानिया को देखा जो इससे नज़रें मिलते ही नज़रें फेर चुकी थी कि समझा शायद वो इससे घबरा रही है, लेकिन वजह कुछ और थी। लाला, आप शॉपिंग कर आए हो? हानिया ने टेबल पर हानिया ने टेबल पर पड़े शॉपिंग बैग्स देखे तो पूछा। तो उसे मुस्कुराकर सरस बात में हिलाया। वो दोनों शॉपिंग देखने लग गईं। हमारी शहजादियों ने ख़रीदारी नहीं करनी? दिलावर खान ने नरमी से पूछा तो वो दोनों नफ़ी में सर हिला गईं। मामू जान, हमने खानी आपी से अपने ड्रेस तैयार करवा लिए हैं, बस ज्वेलरी चाहिए। सॉरी, आज ही हम खात्मा से कहकर मंगवा लेंगे। हानिया पुरजोश सी हुई। हाँ, आप लोग तो एवी यूं करके तैयार हो जाते हो, हमने बहुत कुछ करना होता है। बाल बनाओ, काजल लगाओ, चूड़ियाँ पहनो, मेकअप करो, ज्वेलरी पसंद करो। वानिया जो शुरू हुई तो चुप होने का नाम ही नहीं ले रही थी। हानिया ने कोनी इसकी कमर पे मारी तो वो दांत लबों तले दबाए खामोश हुई। उन्हें देखने लगी जो कह के दबाए सुर्ख हो रहे थे। इसके देखने पर इनका सबका ज़ब्त टूटा और पूरी खान हवेली इनके कहकों से गूंज उठी। काम करती मुलाजमा नरमी बेगम, मेहरू बेगम हवेली की दीवारें हक्का इनके कहका सुन रही थी। हमारी शहजादियों के दुख ही निराले हैं, लेकिन आप बेफिक्र रहें, इस बार आपके लाला यहाँ मौजूद हैं। आपको ज़रा भी मेकअप करने की जहमत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि हमने अपनी छोटी शहजादियों के लिए ब्यूटिशियन बुलवाई है। बामुश्किल रोकते दावर ने कहा तो अब की बार इन दोनों का कहका भी गूंजा। नरमीन बेगम ने दूर से ही इनकी नज़रें उतारी। यस, मोबाइलिंग हुआ तो यस करते कान से लगाया। सर, मैम पर कोई नज़र रखवा रहा है। सामने से कलीम ने जो कहा तो दावर का दिल किया इन आदमियों के साथ कलीम को भी उड़ा दे। इसकी बुरी आंखों में गुलाबीपन छाने लगा। कैच हिम, मुठियाँ भींचते सख्ती से कहा और कॉल कट की तो इन सबको अपनी तरफ मतवज्जो पाया। शहजादी, आप लोग ये बैग्स इनके रूम में ले जाएं। बामुश्किल धीमे से लहजे में कहते हुए लंबे लंबे ढक भरते लाउंज से ही निकल गया, जबकि इन तीनों ने इसके सुर्ख चेहरे और हाथों की उभरी रगों को देखा और नफ़ी में सर हिलाया। न जाने किसकी शामत आई थी। ओके, वो दोनों कंधे चाहे बैग्स उठाती रानिया के रूम की तरफ बढ़ी। ये क्या कह रही हो तुम? फवाद, लाला ने तुम्हें प्रपोज कर दिया और मिस ने तुमने मुझे बताया था, गवारा ना किया? उसके हिजाब में से नज़र आती आंखों को देखती वो खड़ी होते गुस्से से मुठियाँ भींची बोली। मेरी माँ अब बता तो रही हूँ, इसमें इतना गुस्से होने वाली क्या बात है? हानिया ने इसे वापस बैठाते कहा। वो गर्ल्स कॉलेज गांव से थोड़ा दूर था, लेकिन फिर भी वो तीनों वहाँ हिजाब में ही होती थीं। लेकिन फिर भी हानि, इनकी शादी तो हानि आपी से हो रही है, तो तुम्हें इस तरह की बात करने का क्या मकसद है इनका? वो मशकूक लहजे में कहती पेशानी मसलने लगी। कोई मकसद नहीं है, उन्होंने बस ऐसे ही कह दिया कि शहजादी आपका शहजादा। इससे ज़्यादा वो बोल ही ना पाई। रानिया जो असाइनमेंट सबमिट करवाती इनकी तरफ आ रही थी, इनकी बातें सुन कर इसके पाँव तले ज़मीन खिसकी, लेकिन फिर मुस्कुराती वो इनके साथ जा बैठी तो वानिया के दिमाग में कुछ खिचड़ी पक कर कोयला हुई।
آپ بھی نامحرم سے محبت کرنا، اس کے بارے میں سوچنا صحیح ہوتا ہے کیا؟ رانیہ جانتی تھی وہ کس کے لیے بات کر رہی ہے۔ برا منائے بغیر وہ اس کا حجاب صحیح کرتے نرمی سے گویا ہوئی۔ نامحرم کی محبت کو ہمیشہ شیطان مزین کر کے پیش کرتا ہے۔ بہت دل چاہتا ہے کہ نامحرم سے محبت والی باتیں کی جائیں، اس کی محبت اور اس سے محبت کا اعتراف کیا جائے، لیکن یہ فتنہ ہوتا ہے، آزمائش ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ میرا فرمانبردار بندہ کتنی میری فرمانبرداری کرتا ہے، مجھے راضی رکھتے ہوئے نامحرم کی محبت سے دور ہوگا یا پھر مجھے ناراض کر کے نامحرم کے قریب جائے گا۔ بس اللہ سے سچی محبت کرنے والے لوگ اللہ کے لیے نامحرم کی سچی محبت کو چھوڑ دیتے ہیں۔ انہیں وقتی طور پر تکلیف تو ہوتی ہے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ انہیں حلاوت ایمانی نصیب فرماتا ہے۔ یہ حلاوت ایمانی دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے، اور بعض کمزور ایمان والے لوگ اللہ کی نافرمانی کر کے ان نامحرم کے قریب ہو جاتے ہیں۔ انہیں وقتی طور پر خوشی ہوتی ہے، بس کیونکہ گناہ میں اللہ تعالیٰ نے بھی لذت رکھی، اور یہ اس گناہ والی لذت کو سکون اور راحت سمجھتے ہیں، لیکن یہ اندر ہی اندر خود کو بے سکونی والی کیفیت میں پاتے ہیں۔ یہ فتنہ ہر انسان کے ساتھ پیش آتا ہے۔ محبت کوئی گناہ نہیں ہوتی، بس محبت کی شرط نکاح ہے۔ محبت حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی تھی، اور انہوں نے فوراً نکاح کا پیغام بھیجا۔ نامحرم کی محبت کتنی بھی پاک کیوں نہ ہو، اگر آپ کی منزل نکاح نہیں تو وہ رشتہ حرام ہے، وہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ محبت تو ہو جاتی ہے، لیکن جب محبت ہو تو نکاح کرو۔ اگر وہ محبت نکاح تک نہیں جا سکتی تو خاموش ہو جاؤ اور معاوضے کا انتظار کرو۔ اگر وہ آپ کے نصیب میں ہے تو آپ کو ضرور ملے گا، سالوں بعد ہی کیوں نہ ملے، وہ آپ کو مل کر رہے گا۔ میں نے حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی ہے، اگر آپ سمجھدار ہوں گی تو کبھی بھی غلط قدم نہیں اٹھائیں گی۔ شہزادی اس کی باتیں سنے ہانیہ کا دل اداس ہوا، آخر جو بھی تھا وہ اس کا نامحرم تھا۔ شرمندگی نے اسے آ گھیرا تو اس کی آنکھیں نم ہوئیں۔ چلیں بابا آ گئے۔ دلاور خان کو دیکھ وہ ان دونوں کو دھیان اپنی جانب کھینچ گئی۔ وہ دونوں مسکراتے گاڑی کی طرف بڑھی۔ وہ جو گاؤں کی سرحد سے باہر نکل چکا تھا، جو قدرے سنسان جگہ تھی، اتنے میں سے ایک پراڈو اپنے پیچھے نظر آتی۔ اس نے نظر انداز کرتے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی تاکہ وہ پراڈو تیزی سے سڑک کے بیچوں بیچ گول گول گھومنے لگی۔ وہ جلدی سے بریک پر پاؤں رکھتے بڑکھڑایا۔ اس کا شک پختہ یقین میں بدلنے لگا تھا۔ وہ خان تھا۔ کار کی اس میں سے کالی شلوار قمیض اور اس کی سرخ و سفید رنگت پر بہت جچ رہی تھی۔ بری آنکھوں پر گلاسز لگائے، کونیوں تک فولڈ کیے، اس آستین سے اس کے مضبوط مردانہ بازوؤں کی پھولتی رگیں اس آدمی پر وحشت طاری کر گئی۔ اس کے حواس معطل ہونے لگے۔ سامنے کھڑے مغرور شخصیت میں سے اپنی موت نظر آ رہی تھی۔ خان صاحب مجھے معاف کر دیں، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ اس سے پہلے دیر ہوتی وہ کانپتے ہوئے اس کے قدموں میں جھکتے گڑ گڑانے لگا۔ غلطی نہیں، تم نے گناہ کیا ہے، ایسا گناہ جس کی معافی تمہیں کسی صورت نہیں ملے گی۔ اس کے کالر سے پکڑ کر دور پھینکتے وہ گرایا۔ شعلے اگلتی آنکھوں سے اسے دیکھا، جسے آنکھوں سے ہی اسے بھسم کر دینے کا ارادہ ہو۔ سائیں معاف۔ اس سے پہلے اس کا جملہ مکمل ہوتا ایک ہی ساتھ دو چاقو اس کی آنکھوں میں لگے۔ اس کی دردناک چیخیں سنسان سے علاقے میں دور دور تک جانے لگی، جبکہ وہ مغرور شہزادہ دلچسپی سے اس کی چیخیں ملاحظہ فرما رہا تھا۔ اسے لے جاؤ اور قید خانے میں ڈال دو، سنجیدگی سے کہتے وہ اپنی گاڑی میں بیٹھتے دوبارہ روانہ ہوا۔ دور کھڑے ایک شخص نے اس کی شخصیت کو غور سے دیکھا اور پھر گہرا مسکرایا۔ السلام علیکم پھوپھو، کیسی ہیں آپ؟ فواد نے شاہ حویلی میں پہلی بار قدم رکھا تھا۔ لاؤنج میں آتے ہی سامنے دل نشین بیگم صوفے پر بیٹھی ملازمہ کو دوپہر کے کھانے کا مینیو بتا رہی تھی۔ ارے وعلیکم السلام، ماشاء اللہ پھوپھو، قربان جائے میں ٹھیک، میرا شہزادہ کیسا ہے؟ اس کی پیشانی چومتے ہوئے اس پر صدقہ وار گئی۔ پہلی بار اس نے شاہ حویلی میں آ کر وہاں رونق بخشی تھی۔ میں ٹھیک پھوپھو، میں یہاں آیا ہوں کیونکہ مجھے آپ کی مدد چاہیے۔ صوفے پر بیٹھتے اس نے شرمندگی سے کہا، کیونکہ پہلی بار وہ اپنے ہی مطلب کے لیے آیا تھا۔ مجھے معلوم ہوا صاحب، بتاؤ کیا مدد چاہیے میرے بیٹے؟ اس کی شرمندگی مٹاتی ہوئے مسکرا کر گویا ہوئی تو فواد نے فوراً سے پہلے انہیں سب کچھ بتایا۔ انہوں نے مصنوعی سنجیدگی سے اسے گھورا۔ بیٹا سائیں، میرے بھائی جان کو ذلیل کرنے کا یہ طریقہ کس کے دماغ میں آیا؟ وہ پھوپھو جان میرے، فواد نے کہہ کر دانتوں تلے لب دبائے تو وہ ہنس پڑی۔ بھائی جان غصہ ہوں گے تم سے، اس لیے کچھ بھی؟ وہ فواد مسکرایا، اس کے لیے کچھ بھی؟
صرف اس کے لیے انہوں نے شریر نظروں سے اسے دیکھا تو وہ گڑبڑا گیا۔ نہیں پھپھو جان، آپ تو جانتی ہیں مجھے۔ خیر ہانیہ کا رشتہ آیا ہے، گھر والے اور لڑکا بہت سلجھا ہوا ہے، میں سوچ رہی ہوں ہاں کر دو۔ انہوں نے چور نظروں سے اس کے تاثرات جانچتے مصنوعی سنجیدگی سے کہا۔ پر وہ تو میری ہے پھپھو، آپ نے وعدہ کیا تھا، اس نے خفگی سے کہا تو دل نشین شاہ ہنسنے لگی۔ وہ تو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ میں کچھ نہیں بھولی شہزادے، بس تم لوگ خیال سے سب کرنا، کیونکہ اگر اس کی بھنک بھی بھائی جان کو پڑی تو سمجھو ہم دونوں کے ساتھ میری بھی کلاس لے لیں گے۔ انہوں نے مسکرا کر اس کے بال بکھیرے تا وہ دل کشی سے مسکرایا۔ رات کا وقت تھا، سب ہی اپنے اپنے کمروں میں سونے جا چکے تھے۔ وہ کچن میں گھسی، رانیہ اور اپنے لیے ہاٹ چاکلیٹ بنا رہی تھی۔ اپنے پیچھے قدموں کی آہٹ پر لب بیچ کے وہ جانتی تھی کہ پیچھے کھڑا شخص اور کوئی نہیں، فواد خان ہے۔ ہم سے ایسا کیا گناہ سرزد ہوا جو آپ ہمیں دیکھنا تک گوارا نہیں کرتی؟ وہ کپ لیے جانے لگی تو فواد نے سنجیدگی سے پوچھا۔ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ رکی۔ ایسا کچھ نہیں خان سائیں، جھوٹ مت بولنا مجھ سے ہانیہ بی بی، ورنہ… وہ دھیمی آواز میں گرایا تا ہانیہ کی جھکی پلکوں سے آنسو بہا نکلا۔ فواد نے لب پیچھے سے دیکھا جو نظریں جھکائے کانپ رہی تھی۔ اف، گہری سانس بھرتے خود کو ریلیکس کیے۔ اتنے دن سے وہ اسے اگنور کر رہی تھی۔ جہاں وہ ہوتا وہاں سے گدھے کے سر سے سینگ کی طرح پھر ہو جاتی۔ رونا بند کریں، اب بتائیں کیا ہوا ہے؟ اس کے قدرے نرمی سے پوچھا تو ہانیہ کے آنسو میں مزید روانی آئی۔ ہانی، اگر اب رونا بند نہ کیا تو انجام کی ذمہ دار آپ ہوں گی۔ اس نے اس کے گلابی گالوں سے نظریں چرائی۔ اس کی دھمکی کارآمد ثابت ہوئی۔ نازک انگلیوں سے آنسو صاف کرتے سوسو کرنے لگی۔ رونے کے بعد اکثر اس کو زکام ہو جاتا تھا۔ اچھا چھوڑے، ریلیکس ہوں اور یہاں بیٹھیں۔ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھتے اسے بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا، جو وہ لرزتی کانپتی بیٹھ ہی گئی تھی۔ جتنا یہ وائبریٹ ہو رہی ہے، اسے تو میرے موبائل میں ہونا چاہیے تھا، کم سے کم وائبریشن کام تو آتی۔ دل ہی دل میں سوچتے ہوئے مسکرایا۔ لگتا ہے جن ون ہو گئے ہیں ان کو، اس لیے تو پاگلوں کی طرح خود ہی ہنسے جا رہے ہیں۔ اس کو مسکراتے دیکھ کر ہانیہ کو اس کی دماغی حالت پر شک ہوا۔ اسے خود کی جانب دیکھتا پا کر وہ سیدھا ہوا اور وانیہ بھی وہیں ہانیہ کے ساتھ آ بیٹھی۔ کیا یہ شہزادیاں اپنے چھوٹے خان کی تھوڑی ہیلپ کریں گی؟ اس نے ان کی طرف امید سے دیکھا۔ اگر ہانیہ منع کر دیتی تبھی بنائے پلان پر مٹی ڈل جانی تھی۔ جی کیا مدد چاہیے ہماری؟ ان کے لیے ہم کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں۔ وانیہ پرجوش ہوئی تو ہانیہ نے بھی سوالی نظروں سے اسے دیکھا۔ اچھا سنو، کل تم… وہ انہیں آہستگی سے بتانے لگا۔ جیسے جیسے بتا رہا تھا ویسے ویسے وانیہ کا چہرہ ایڈونچر اور ہانی کے خوف سے رنگ سفید پڑنے لگا۔ میں نہیں کروں گی، ماموں جان مار ڈالیں گے، ہانی نے صاف انکار کیا تھا۔ فواد نے گھور کے اسے دیکھا۔ تمہیں کیوں مارنے لگیں؟ مجھے ماریں گے؟ اب کوئی چوں چرا نہیں شہزادی، آپ کو یہ کرنا ہے تاکہ خانی اور خان ایک ساتھ ہو سکے اور ہم دونوں بھی۔ وہ ڈپٹ کر کہتے وہاں سے اٹھ کر چلا گیا، لیکن اس معصوم کی جان مشکل میں ڈال گیا۔ کم آن ہانی بی، بریو یو، کچھ نہیں ہوتا، بس تمہیں ڈرنا ہے جس کے لیے تو تمہیں پریکٹس کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ ہانی آپی، اس دن آپ نماز پڑھ رہی تھی، آپ کو یہ نہیں دیکھ سکی۔ فواد لالا، یہ ڈریس لائے ہیں آپ کے لیے۔ وانیہ نے داور خان کا حوالہ دیتے کپڑے نکال کر دکھائے۔ یلو اور گرین کلر کا شرٹ اور شرارہ تھا، جسے دیکھ کے رانیہ کا مسکراتا چہرہ مان پڑا، کیونکہ شرٹ کی بیک پر صرف ڈوریاں تھیں۔ اس کے علاوہ یہ ڈریس خان لالا کی پسند کی ہے۔ یلو پاؤں کو چھوتا فراک جس کے گلے اور بارڈر پر گولڈن نفیس سا کام کیا ہوا تھا، گرین کلر کا چوڑی دار پاجامہ، گرین ہی دوپٹہ تھا جس کے بارڈر پر زیادہ کام ہوا تھا۔ ہانی نے دانتوں تلے لب دبائے۔ یہ اچھا ہے۔ ہاٹ چاکلیٹ کا مگ لبوں سے لگاتے مسکراتی تا وانیہ اور ہانیہ نے ایک دوسرے کو دیکھتے آنکھ ماری۔ چلیں شبہ خیر، کل آپی مایوس ہے، سو جائیں۔ ڈریسز سمیٹ کر الماری میں رکھتے وہ باہر کو بڑھی۔ رانیہ نے مسکرا کر انہیں دیکھا، پھر سائیڈ لیمپ بند کرتے خود بھی کمفرٹ میں چھپے سونے لگی۔ خانی آپی کو فراک پسند آیا؟ ہانیہ نے داور کو شریر نظروں سے دیکھتے کہا تو اس کی بری آنکھوں میں چمک دیکھنے لائق تھی۔ دانتوں تلے لب دبائے مسکراہٹ روکی جو اسے دنیا کا مشکل ترین کام لگا۔ ارے ہنس لے لالا، ہم نہیں لگاتے نظر۔ وانیہ نے اس کی سرخ چہرے کو دیکھتے شرارت سے کہا تو داور نے اسے مصنوعی گھوری سے نوازا۔ ہنس لو، کیا پتہ کل بابا سائیں کے… سمجھ
तो सब गए होंगे ना। हानिया को देखते वो डराने के लिए बोला था। हानिया ने मस्कीन से सूरत बनाए दावर को देखा। लाला आप शर्म करें, ज़रा हमारी गुड़िया को क्यों डरा रहे हैं। चलो गुड़िया आप लोग आराम करें सुबह मिलेंगे। ओके गुड नाइट। इन्हें कहते वो फवाद के कंधे के गिर्द हाथ डालते बाहर को बढ़ा। लाला का काम किया, शादी से गुड़िया बन गए, वानिया ने मुस्कुराकर कहा तो हानिया ने से घूरा और घुप अंधेरा करते सोने की तैयारी करने लगी। बेगम कब तक यूं रूठे रहने का इरादा है। नरमी बेगम की नाराज़गी वो कब से महसूस कर रहे थे, मगर वो कमरे में आती ही नहीं थी। अभी फजर की नमाज के बाद वो रूम में आई तो नरमी बेगम कमरा समेटती नज़र आई। अरे हमारे रूठने से आपको क्या फ़र्क पड़ता है साईं, हमारी औकात आप हमारी तजलील कर रही हैं। वो सख्त लहजे में नजरें इनके चेहरे पर गाड़ते धीमी आवाज़ में गराए। नरमी बेगम ने मायूसी से इन्हें देखा, अब भी वो सख्त लहजे में बात कर रहे थे। माफ़ी चाहते हैं साईं, वो भीगे लहजे में कहती जाने लगी। इनका हाथ अपने हाथों में लेते हुए इन्हें अपने साथ सोफे पर बैठा गए। आप क्यों अपने बारे में ऐसे लफ्ज़ों का चुनाव करती हैं बेगम, जो हमें आपसे सख्त लहजे में बात करने पर मजबूर करे। इनके आंसू उंगली की पूर से साफ करते हुए मुस्कुराए। थोड़ा सा गुस्सा इनकी बेगम की हालत पतली होने लगी थी। आप जानते हैं मेरा बेटा मेरी जान है, छोटा सा मुंह बनाया हुआ होता है इसने, मेरे दिल को धचका लगा रहता है। अगर गुस्से में इसने कुछ कर दिया तो। खौफ से कहते वो खुद ही परेशान थी। जितना मैं आपके सबूतों को जानता हूँ, इसने कहा है कि वो करेगा भी। आप बस तैयारियां करें, आज दुल्हनों की मेहंदी है। इनकी पेशानी चूमते वो इनका सर थपकते बाहर को बढ़े। दुल्हनों की नासमझी से इनकी बात दोहराई, फिर समझ में आते ही मुस्कुरा कर बाहर को बढ़ी। खान हवेली को किसी दुल्हन की तरह सजाया गया था, जहां लाउंज में इस वक्त सब ही मौजूद थे। रानिया को दिलावर खान के साथ बाहर जाते देखकर मेहरू बेगम के दिल बेचैन हुआ। बेटा कहाँ जा रही हैं आप, आज मेहंदी है, मेहमान आना शुरू हो जाएंगे और आप कॉलेज जा रही हैं आज भी। मेहरू बेगम ने इसके करीब जाते टोका तो वो मुड़ी। दावर तो इसकी तरफ से रुख ही मोड़ चुका था, लेकिन कमबख्त दिल इसकी जानिब ही मतवज्जह था। मोरे बस 5 मिनट की बात है, हम असाइनमेंट जमा करवा कर आ जाएंगे। वो धीमी आवाज़ में गोया हुई। जाने दें, बच्ची को जल्दी आ जाएगी, आज़म खान ने कहा तो मुस्कुराती नज़रों से इन्हें देखती बाहर को बढ़ी। कुछ घंटे इसके बाद आप मेरी। इसने जैसे ही खुद से आहत करते फवाद को इशारा किया, जिसे देखते इसने ओके का इशारा किया और उठकर बाहर को चल दिया। कुछ देर की मुसाफत के बाद वो कॉलेज के सामने थे। बेटा आप जाएं, मैं थोड़ी देर में आपको लेने आता हूँ। ओके, इसका सर चूमते दिलावर खान ने कहा और इससे ये कॉलेज में एंटर होते ही गाड़ी डेरे की तरफ मोड़ ली। खान साईं, खानी बीबी के कॉलेज में मलिक सफदर घुस गया है। मर्दाना खान में वो जो अपने मेहमानों के साथ महज गुफ्तगू थे, कलीम हामते हुए वहाँ आया और लर्ज़ कर कहा। वो सब फ़ौरन से खड़े हुए। इसकी बात से सुने वो तूफ़ान बिना वहाँ से निकला। रश ड्राइविंग करते वो कुछ मिनट में ही कॉलेज के अंदर था, जहाँ हर तरफ लड़कियां डहरी सहमी खड़ी थीं। खान को देखते इनकी उम्मीद भरी नज़रें इस पर जम सी गईं, जो वाइट कफ लगे सूट में काली जरा कंधों पर डाले वो बाशों सी आन बान रखने वाला शहजादा, जिसकी सफ़ेद रंगत गुस्से से सुर्ख हो रही थी, माथे की उभरी नसें वाज़ह होती इसके सख्त तशाल में होने की निशानदाही कर रही थी। शोले उगलती निगाहों से इनके सबके बीचों बीच बैठे मलिक सफदर को देखा, जो उसकी एक नज़र से ही डर कर उठ खड़ा हुआ। आओ खान साहब, तुम्हारा ही इंतज़ार था, सुना है तुम्हारी हवेली की राह तड़क। इनका नाम तो आज तक मैंने नहीं लिया। तुम जैसे घटिया शख्स की इतनी औकात कहाँ कि इनका नाम भी तुम अपनी गंदी ज़ुबान पर ला सको। जनाटेदार थप्पड़ इसके गाल पर मारते वो शेर की तरह दौड़ा तो वहाँ खड़ी लड़कियां सहमी एक दूसरे के अंदर छुपने लगी। थप्पड़ ऐसा पड़ा कि मलिक सफदर को अपनी छठी के दांत याद आ गए थे। डर इसकी आंखों में वाज़ा था। वो दोबारा इस पर हाथ उठाता कि कलीम ने इसके कान में सरगोशी की तो वो सर झटक कर यहाँ वहाँ नज़र दौड़ाते रानिया को ढूंढने लगा, मगर वो वहाँ नहीं थी। वो क्लास में जाकर देखने लगा, मगर वो भी वहाँ नहीं थी। अब इसे रानिया की फिक्र सताने लगी थी। कुछ सोचकर टेरेस पर गया तो ठंडी हवा इसके माथे पर बिखरे बालों के साथ छेड़खानी करने लगी। इर्द गिर्द देखा तो वो कहीं नहीं थी। वो वापस जाने को पलटा। छोटे खान, सहमी से लर्जती आवाज़ पर वो चौंका। इर्द गिर्द देखा, वो कहीं नहीं थी। कुछ टैंक वहाँ मौजूद थे, जहाँ से वो गांव में छुपी निकली लंबी पलकों जहाँ से वो गांव में छुपी
लंबी पलकों की झिलमिल से आंसू टपकते इसके हिजाब में जज़ब हो रहे थे। एक बार नजरें उठाकर इसे देखा। इसके आंसू इसके दिल पर गिर रहे थे। वो बेचैन हुआ, लेकिन बेबस था। वो कुछ कर नहीं सकता था क्योंकि वो इसकी नहीं थी। आप रोए मत, चले नीचे, आपके बाबा आपका वेट कर रहे हैं। भटकती नज़रों को बामुश्किल नीचे झुकाए वो संजीदगी से बोला था। रानिया जल्दी से सीढ़ियाँ उतरते सहमे खरगोश की तरह दिलावर खान के खसार में जा छुपी। कितनी लकी हैं ये, खुद तो प्यारी हैं, सो हैं, लेकिन शोहर भी माशाल्लाह, अल्लाह अल्लाह नजर बद से बचाए। दावर ने किसी लड़की की सरगोशी सुनी तो लब दबाए मुस्कुराहट रोकी। दिलावर खान इसे लेकर गाड़ी में बैठते हवेली की तरफ रवां दवां हुए। इनके पीछे ही दावर अपनी गाड़ी में था। हर तरफ गहमा गहमी थी। दूर दूर से लोग खाना काबा की ज़ियारत को आए थे। वही वो दोनों इस पाक ज़मीन पर बैठे थे और इनका निकाह पढ़ाया जा चुका था। अब वो इसके कंधे पर सर रखे इसको तलावत करते सुन रही थी। इसकी दिलकश आवाज़ इसके कानों में रस घोल रही थी। एक सुकून और दिलो दिमाग पर छाया हुआ था। इसने तलावत ख़त्म करते दुआ के लिए हाथ उठाया और दुआ मुकम्मल की और सर झुका कर इसे देखा जो उसके कंधे से लगी पुरसुकून थी। कुछ पढ़कर इसके ऊपर दम किया। मेरी जान, इसकी पेशानी पर लब रखते इस पर हिद्दत लम्स छोड़ा तो वो मुस्कुराकर आंखें वाह करती से देखने लगी, मगर वो तो हवेली में अपने कमरे में मौजूद थी। या अल्लाह, धड़ धड़ धड़कते दिल करते दिल पर हाथ धरते वो मुस्कुराई। इसका निकाह तो ऊपर पहले से हो चुका था, लेकिन वो इंसान जो भी था वो फवाद नहीं था। वो आवाज़ वो कैसे ना पहचानती। कल ही तो इसने इसे मुखातिब किया था, छोटे खान। इसकी आवाज़ के साथ इसकी आंखें भी हैरत से बेयकीनी थी। जो छोटे खान डरी सहमी से लरजती आवाज़ इसकी समाअत हुई तो वो झट से उठ बैठा और इर्द गिर्द देखा। वो कहीं नहीं थी, होती भी कैसे, वो अभी नामहरम थी इसकी। अब तो आपने मेरे ख्वाबों पर भी कब्जा जमा लिया, वो खुद ही कहते मुस्कुराया। लबों पे दिल फरेब सी मुस्कुराहट खिल रही थी। अब गुजारा नामुमकिन है खानी। वो अपने बालों में हाथ फेरते लबों को दांतों तरह दबाते सोचने लगा। दोपहर के 2 बज रहे थे। मौसम भी काफ़ी खुशगवार था और खिलाफ मामूल आज हर तरफ खामोशी छाई हुई थी। हवेली में कोई मुलाजिम नजर नहीं आ रहा था। इतने में हवेली के दरो दीवार दिलखरेश से कांप उठी। हवेली के मकीन जिसमें दिलनशीन शाह भी थी बाहर आए तो इन सब की आंखें हैरत से फटी। फवाद साहब गन हानिया के सर पर रखे खड़े थे और हानिया बीबी गन अपने सर पर महसूस करते ही बेहोश होने के करीब थी। दिलनशीन ने लब भींचते मुस्कुराहट रोकी। खान मेरी, ये क्या कर रहे हैं आप? नरमीन बेगम जल्दी से इसके पास आई। बस कर मुरे क्या, आपको नहीं मालूम कि इस लड़की का रिश्ता बचपन से मेरे साथ तय था? फिर भी आप लोगों ने मेरी जान अजाब में झोंक रखी है। इसकी पेशानी पर गन का दबाव बढ़ाते वो गुस्से से पागल हुआ। आजम खान सीने पर हाथ बांधे इनके ड्रामे देख रहा था। लाला साईं, आपकी शादी शहजादी से होगी, आप बेफिक्र हैं, लेकिन प्लीज़ गन हटा दें, दावा ने मसनूई परेशानी से कहा। तो आजम खान ने अपने सपूत को घूरा। ये औलादें क्यों भूल जाती हैं कि इनके बाप ने दुनिया देखी है? अरे गन रखो। इसको ताबेदारी से गन हटाते देख दावर का दिल चाहा अपना माथा दीवार में दे मारे। मैं तब तक ये गन नहीं हटाऊंगा जब तक बाबा साईं ना कह दें कि हमारा निकाह आज ही कराएंगे। वो ज़ोर से बोला तो आजम खान ने इसकी तरफ कदम बढ़ाया, जिसे देखते ही फवाद की सांसें रुकी। हानि का वजूद लर्जने लगा था। हाँ खान, चलाओ गोली, हम भी देखें आजम खान के बेटे में कितना दम है। मूँछों को ताव देते वो इत्मीनान से इसके उड़े रंग देखने लग गए। बाबा साईं क्या कह रहे हैं, आप मान जाए निकाह के लिए, दावर ने कहा। फवाद खान, गोली चलाओ, वो रोबदार लहजे में गोया हुए। फवाद खान का सांस रुका। दावर की तरफ देखा जो दिलनशीन शाह को देख रहा था। दिलनशीन शाह को पता चल चुका था कि इनके भाई को सब मालूम हो चुका है। सांस रोके वो अब इस तमाशे के ख़त्म होने का इंतज़ार कर रही थी। नाटक ही करना था तो कम से कम गन ही असली रख लेते। प्लास्टिक की गन उठाकर तुम लोग कत्ल करने चले हो। इसके हाथ से प्लास्टिक की गन लेकर वो हंसते हुए नज़रों से दावर खान को देखते हंसे तो तजलील से इसका चेहरा सुर्ख हुआ। दिलावर काजी साहब को बुलाओ, आज ही इन चारों के निकाह होंगे हमारी मर्जी से। वो ज़ोरदार आवाज़ में धाड़े तो हानिया सहम का फवाद के पीछे छुपी। वानिया रानिया के साथ बातों में मसरूफ़ थी ताकि वो बाहर के नाटक को ना देख सके। दावर मुठिया भींचे वहाँ से वॉक आउट कर गया था। भाईजान, आप क्यों तंग कर रहे हैं? इन्हें बता देना कि आप ये सब सिर्फ दावर को दिखाने के लिए कर रहे हैं, दिलनशीन शाह ने मिन्नत भरे लहजे में कहा। बच्चे,
आपके भतीजे की ज़िद तड़वानी है। मैं चाहता हूँ वो खुद मुझसे कहे कि इसे खानी खानी अपने निकाह में चाहिए। वो मूंछों को ताव देते मुस्कुराए। दिलनशीं शाह ने सर पकड़ा। इधर ये ज़िद्दी बाप, वहाँ इनका पागल बेटा, दोनों ही ज़िद छोड़ने का नाम नहीं ले रहे थे। वो बच्चा है, लेकिन आप तो समझदारी दिखाएं। आखिर कोशिश की गई, मगर उन्होंने नफ़ी में सर हिलाया तो दिलनशीं साहबा ने सर झटका। ये घबराहट क्यों? कहीं आपको डर तो नहीं लग रहा? इन दोनों को अपनी उंगलियां मरोड़ते देखकर वानिया शीर हुई हानिया ने इसे घूरा। घबराहट क्यों? हम कौन सा किसी का शोहर चोरी निकाह करने जा रहे हैं? वही ज़ाती शोहर बनेगा। तुम चुप कर जाओ, वरना मुंह तोड़ दूंगी। अपनी घबराहट को गुस्से से बदलती हुई इस पर चढ़ी दौड़ी तो वो ज़बान दिखाती बाहर को भागी। बेटा, आप तैयार हैं? मेनू खान ने रानी के कमरे में आते पूछा, जो सादा सा सफ़ेद फ्रॉक में रड हजाब, चेहरे पर बेतहाशा मासूमियत लिए सफ़ेद परी मालूम हो रही थी, और हानिया भी इसी तरह के लिबास में मौजूद थी। माशाल्लाह, मेरी बच्चियाँ कितनी प्यारी लग रही हैं। अल्लाह पाक काली नज़र से बचाए। पैसे इसके ऊपर वारते वो अम्मा बी को गरीबों का देने का कहती इसके माथे पर लब रख गई, जो मुस्कुरा कर इन्हें ही देख रही थी। माँ साईं, रानिया ने धीमे लहजे में कहा। न जाने क्यों उसका दिल उदास था। बज़ाहिर तो वो हंस रही थी, मगर इसका दिल किसी अपने के दुख में शरीक होता दुखी था। जबकि हानिया तो इनके दिलनशीं शाह के गले लगी रो पड़ी। दिलनशीं शाह की आंखें नम हुई। आ जाए, नीचे बुला रहे हैं, खातमा ने आकर कहा तो मेहरू बेगम ने इनके गिर्द लाल चादर उड़ाई। कहाँ रह गई मेहरू? नरमीन बेगम ने कहा। इन्हें ज़नाना खाने में इनको दाखिल होते देखे वो सब अपनी जगह से उठे। वहाँ कई औरतें मौजूद थी, इसलिए वहाँ पड़े सोफे पर बैठाया गया। हजाब में वो बहुत खूबसूरत लग रही थी कि आज़म खान और दिलावर खान ने ज़नाना खाने में कदम रखा तो सब ख़वातीन ने खुद को ढांपा। रानिया दिलावर खान वल्द दिलावर खान, आपको दावर खान के निकाह में दिया जाता है। क्या ये निकाह आपको कबूल है? कबूल है। कामते होठों से सरगोशी नुमा निकला और आंसू का रेला बहते निकाहनामे को भिगो गया। 3 बार कबूल है कहने पर दिलावर खान ने झुककर इसके सर पर लब रखे। आज़म खान ने इस पर दावर की अजरक उड़ाई। हानिया, फराज शाह वल्द फराज शाह, आपको निकाह फवाद खान वल्द आज़म खान के निकाह में दिया जाता है। आपको ये निकाह कबूल है? आज़म खान ने पूछा, मगर वो कपकपाती खामोश बैठी थी। आंसू इसके गुलाबी हाथों को भिगो रहे थे। सर पर बाप का शफकत भरा हाथ महसूस करे इसके लर्जते दिल को ढाक मिली। कबूल है। कपकपाते लब वो निकाहनामे पर साइन करते फराज शाह के गले लगी रो पड़ी। फराज शाह ने इसके ऊपर फवाद की शाल लपेटी और सर पर बोसा देते इन दोनों के लिए दुआ की और जनाना खाने से निकले। मेहरू बेगम रानिया के गले से लगाते रो पड़ी। दिलनशीं बेगम भी इसे खुद में रो रही थी। वानिया का चेहरा तो खुशी से खिल रहा था। आज से दोनों मेरी बेटियां हैं, फिक्र मत करना। आप दोनों एक माँ से दूसरी माँ के पास आई हैं दोनों। नरमीन बेगम ने इन दोनों को गले से लगाते मोहब्बत से कहा और इन्हें वापस से रूम में ले जाया गया। शहजादी नवाफिल अदा कर लें शुक्राने के। रानी ने अपने गिरद लपेटी शाल नमाज स्टाइल में लपेटती वुजू पहले से कर चुकी थी। वो दोनों नफल पढ़ने में मसरूफ़ हुई। दूसरी तरफ फवाद और दावर से अहबाब कबूल के बाद इनकी खुशहाल मुस्तकबिल के लिए दुआ की गई और मुबारकबाद का सिलसिला जारी हुआ। दावर की खुशी की इंतहा न थी। इसकी परी इसकी हो चुकी थी, इसकी दुनिया से मिल चुकी थी। सबकी रजामंदी के साथ इसके रब ने इसे खाली नहीं लौटाया था। फवाद भी खुश था, इसकी बचपन की मोहब्बत जो मिल गई थी कुछ देर पहले। ये क्या बक रहे हो तुम फवाद? आज़म खान धाड़े के फवाद ने सर झुकाया। ये सच है बाबा सही, अगर मुझे वो ना मिली तो मैं अपनी जान दे दूंगा। खान के बच्चे खुद बच गए, मुझे फंसा दिया। सर शर्मसार लहजे में कहते वो दिल में दावत से गोया हुआ। तुम अपने भाई के लिए मुझे उलझाओगे? अगर इतनी ही मोहब्बत है तुम्हारे भाई को तो आए हमसे कहे। वो सख्त नज़रों से इसे घूरते धीमी आवाज़ में गराए। बाबा जान, वो बच्चा है, मैं कह रहा हूँ ना, प्लीज़। फवाद ने सर उठाकर कहा कि सामने से पड़ने वाले थप्पड़ ने इसकी बोलती बंद कर दी। कमरे से बाहर खड़े दावा ने दिल में फवाद से माफ़ी मांगी। तुम्हारी वजह से मैं इस बच्ची की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकता। जाओ और छोटे खान से कहो कि अना को रौंद कर हमसे कहे। उन्होंने इसे सख्ती से कहते रुख फेर लिया। फवाद के दिल को कुछ हुआ। ओके बाबा, मुझे वो चाहिए। कमरे में दाखिल होते बामुश्किल कहते आंखें झुका गया। आज़म खान के लबों पर फातिहाना मुस्कुराहट छाई। बरखुरदार, अगर ये पहले ही कह देते तो यूँ इतनी मेहनत तुम्हें ना करनी पड़ती। जाओ, तैयार हो जाओ।
मूंछों को ताव देते वो इसका शाना थपथपाते बाहर को बढ़े। आई एम सॉरी भाई, दावर ने इसके कंधे से कंधा मिलाते उदासी से कहता वो मुस्कुराया। अरे खान साहब, आप तैयार हों, जल्दी से, आपकी खानी आपका इंतज़ार कर रही है। वो शरारत से कहते इसलिए इसके रूम में आया और इसकी तैयारी करवाने लगा। अपने भाई की खुशी के लिए वो जान तक दे सकता था। ये थप्पड़ तो मामूली सी चीज़ थी। मगरिब की नमाज के बाद दोनों तैयार हुए, रूम में बैठी थी। येलो फ्रॉक और ग्रीन चूड़ीदार पजामे के साथ ग्रीन हिजाब और कंधों पर दावर की शाल लपेटे हुस्न में हूरों को भी मात देती थी। सुनहरी आंखों में मेकअप के नाम पर सिर्फ काजल था, जबकि पीला शरारा पहने हानिया ने फुल मेकअप कर रखा था। इसके काले बाल पुश्त पर बिखेरे हुए थे। भारी जेवर पहने वो बहुत प्यारी लग रही थी। आप ही, मुझे डर लग रहा है, हानिया ने रानी का बाजू पकड़ते कहा। वो जो खुद नर्वस सी बैठी हुई थी, इसकी मासूम शक्ल देखकर गहरी सांस खारिज करती सीधी होकर बैठी। डर की चीज़ का शहजादी, पता नहीं, अजीब सी शर्म फील हो रही है। मन कह रहा है कहीं छुप जाऊं। अभी मेरी उम्र ही क्या है जो शादी करने लगी हूँ। नम होती गर्दन पर हाथ फेरते वो रोने जैसे हो गई। अब वो इससे क्या बताती कि इसकी हालत हानिया से अलग नहीं है। शहजादी, इससे पहले वो कुछ कहती, वानिया के साथ कुछ गांव की लड़कियां अंदर आईं और इससे लिए बाहर चली गईं। जराना खाने में ने सोफे पर बैठाते वो पीछे हुई तो सभी खाने की हुस्न और पुरनूर चेहरे को देखते कुछ बोलने के काबिल ही ना रहीं। वो खूबसूरती इतनी थी कि सब इसको हसद भरी नज़रों से देख रही थी। माशाल्लाह, दोनों बहुत प्यारी लग रही है। और नरमी बेगम ने इसके ऊपर से पैसे वारते सदके में दिए। वो इन दोनों की पेशानी चूमते दिलनशीन और मेहरू भी इनकी बनाए लेती रस्म करने लगी। छोटी सी प्याली में उपटन पड़ा था। सब बारी बारी आकर इनके गाल, हाथ और पाँव पर उपटन लगा रही थी। सबकी नज़रें तो बस रानी पर टिकी हुई थी, जो बिना मेकअप के ही इतनी चमक रही थी। मोरे, हानिया ने दिलनशीन शाह को बुलाया तो वो इसकी तरफ झुकी। मोरे, मेरी कमर दुख रही है, अल्लाह का वास्ता है बस कर दें और छोड़ आएं कमरे में। वो 2 घंटे हो चुके थे इन्हें एक ही जगह पर बैठे, तो वह मस्कीन सी सूरत बना गई। वानिया, बहनों को ऊपर ले जाएं, हम खाना भिजवाते हैं। नरमी बेगम ने रानिया की थकन से सुर्ख होती रंगत देखकर कहा तो वो सर हाँ में हिलाती इन्हें अपने कमरे में छोड़ गई। वापस आते ही इन दोनों के सामने हाथ फैलाए। बच्चे, आज बुध है, आप जुमेरात को आना। दावर ने इसके हाथ को देखते नरमी से कहा तो जहाँ फवाद का कहका गूंजा वहीं वानिया ने खुफकी से घूरा। लाला, हम आपको फकीर नहीं लगती हैं तो ठीक है, जाएं यहाँ से। अरे नहीं नहीं गुड़िया, ये लो। दावा ने एक गिफ्ट इसके हाथ में पकड़ाया और नज़र चुराकर फवाद को आंख मारते अपनी बीवियों को देखने के लिए अंदर चले गए। हाय मोरे, खुशी खुशी। जैसे ही वो वानी ने गिफ्ट का डब्बा खोला, एक मुक्का सीधा इसकी नाक पर बजा। कुछ पल तो वो सदमे में खड़ी रही, फिर होश में आती चीखी और पांव पटकती दिलनशी के पास जाने लगी। वो जो इसकी शाल में सुर्ख चेहरा छुपाए बेड पर लेटी थी, आहट पर दिल की रफ्तार में तेज हुई तेज हुई थी। वो शाल का घूंघट बनाए उठ बैठी। अब तो मैं इस पर्दे को भी हमारे दरमियान आने की इजाज़त नहीं दूंगा। खानी इसके घूंघट को उठाए वो जो मायने से बोला तो रानिया को अपना दिल कानों में गूंजता महसूस हुआ। माशाल्लाह। इसका घूंघट हटाए वो इसकी जानिब देखते बेसाख्ता इसके मुंह से निकला तो रानिया खुद में सिमटी शर्म से भारी होती पलकें लर्ज रही थी। अजीब सी कैफियत थी इसकी, पुरतिश नज़रों का असर था। वो पहलू बदलती जैसे कहीं छुप जाना चाहती थी। इसके गाल बखेरता चेहरा इसकी दिल की धड़कन बढ़ा गया। मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो मुझे आप मिली। अचानक ही वो बेड पर लेटकर इसकी गोद में सर रख गया। रानिया ने घबरा कर से देखा। एक लम्हे तो जैसे दिल धड़कना भूल गया हो। बुरी चमकती आंखें, मगरूर खड़ी नाक, अनाबी लबों पर दिल फरेब सी मुस्कुराहट, हल्की दाढ़ी, नज़रों से ही दिल में माशाल्लाह कहते हुए नज़रें इसके गले में पहनी चेन को देखने लगी। इसके नरम नाजुक से गुलाबी हाथों को पकड़कर अपने सीने पर रखा तो रानिया खुद में सिमटी। अब कभी झूठ नहीं बोलती ना। बुरी आंखों में खुमार की सुर्खी लिए वो इसकी नम होती गर्दन और सुर्ख होंठों को देखते नजरें चुरा गया। और रानिया ने इस बात में सर हिलाया। बोलें और मेरी तरफ देखें। इसकी चिन को पकड़ कर चेहरा अपनी तरफ किया। बुरी आंखों में इश्क की आतिश। वो घबरा कर इसकी आंखों पर हाथ रख गई। इसके नाजुक से हाथ अपनी आंखों पर महसूस करके वो दिलकशी से मुस्कुराया। काश ये लम्हे कभी ख़त्म ही ना होते। उसके हाथों को लबों से छूते फिर से अपने सीने पर रख गया। जी जी, तो बताएं, मैं
को कैसा लगता हूँ। बेबाक सी निगाहें इसके हिजाब में लिपटे हसीन चेहरे को देखने लगा। इसके सवाल पर आनिया गड़बड़ाई। बताएं, अपने नए नए शोहर की बात नहीं मानेंगी आप? अपने मजाजी खुदा हैं आप, मेरे मजाजी खुदा हैं, मुझे बहुत अजीज़ हैं। वो नज़रें झुका कर गोया हुई। दिल के कोरे कागज़ पर दावर खान लिख दिया गया था। इसके साथ होते दिल भी पुरसुकून था। क्या आपको मुझसे मोहब्बत नहीं? दरख्त दिल से पूछा, कहीं वो इनकार ना कर दे। रूम रूम इसकी जो आका मुंतज़िर था। रानी की खुशबूदार सांसें वो अपने चेहरे पर महसूस करते इसकी आंखों में खुमार छाया था। मुझे आपकी सीरत पसंद है। आपका सबसे इज़्ज़त से बात करना, सनफ़ नाज़ुक को इज़्ज़त एहतराम देना, मेरे दिल में आपके लिए बहुत इज़्ज़त है। और निकाह के 3 बोलों में इतनी ताकत है कि वो 2 अनजानों को भी एक दूसरे से मोहब्बत करने पर मजबूर कर देती है। बिना कुछ कहे ही वो इसे मज़ीद अपना दीवाना कर गई थी। इसका दिल कह रहा था वो बोलती रहे और वो इसे सुनता रहे। अजीब सी कशिश थी कि इसका मन क्या भाड़ में जाए रस्में इन्हें हमेशा के लिए खुद में छुपा ले। मगर फिर आज़म खान को याद करते इसने कानों को हाथ लगाया। आपके हाथ बहुत गर्म हैं, आप अपने शौहर से बहुत वफादार होंगी। रानिया आंखें बंद करते हुए इसके हाथों पर गिरफ्त मजबूत करते बोला। इसकी नम होती पेशानी वो खामोशी से इसके चेहरे को तक रही थी। इसके दिल की धड़कन इसे दुनिया की हर सांस से दिलकश कर रही थी। मैं बहुत खुश हूँ कि सरदार साईं ने छोटे खान की बात मान ली। मेहरू बेगम ने दिलावर खान के सर पर मसाज करते कहा तो वो भी मुस्कुराए। हम खुश भी हैं, लेकिन अपनी बेटी को रुखसत करने का दुख भी है। बेशक वो एक कमरे से दूसरे कमरे तक जाएंगी, मगर पराई तो हो जाएंगी। अल्लाह ताला हमारी खानी को की झोली खुशियों से भर दे, आमीन। नम आंखें बंद करके इसको याद करते मुस्कुराए तो मेहरू बेगम ने भी मुस्कुरा कर सुम आमीन कहा और इनके बालों में मसाज करने लगी। हानी फवाद ने कमरे में आते इसका हाथ पकड़ा तो वो इसके मर्दाना सख्त हाथ देखे। नरम और नाजुक देखने वाली हानि के मर्दाना हाथ वो हंसा। खैर, फिर भी कबूल ही हो मुझे, दिल ही दिल में खुद से कहते वो इसकी तरफ झुका। ड्रेसिंग रूम में खड़े हानिया का ने मुंह पर हाथ रखते बामुश्किल अपना कहकर रोका। हानिया आज तुम वाइब्रेट नहीं हो रही, खैरियत? इसके गिर्द हाथ बांधते इसकी कंधे पर चिन्ह रखी। हानि कुछ दिन में तुमने ज़्यादा खाना खाया है, देखो कैसे मोटी हो गई हो कि मेरी बाहों में नहीं समा रही। दुपट्टे में छुपा कलीम दांतों तले दुपट्टा दिए असल में शर्माने लगा। हानि तुम नहाती नहीं हो क्या? इसका रुख अपनी जानिब करते वो तशवीश ज़दा लहजे में गोया हुआ अपने सीने से लगे कलीम को देखते एक चीख के साथ वो इसे खुद से दूर फेंका गया। मेरी हानि कलीम बन गई, वो सदमे में बोला तो चेंजिंग रूम में खड़ी हानिया का कहका सुना तो गुस्से से रूम का दरवाज़ा बजाने लगा। कलीम तू डर के मारे वहाँ से भागा। कलीम तो डर के मारे वहाँ से भागा। खोलो दरवाज़ा, वरना अगर मैंने खोला तो तुम्हारी छोटी सी जान ज़रूर मुश्किल में आ जाएगी। वो धीमी आवाज़ में गराया तो हानि के हंसते चेहरे पर साया लहराया। वो गुस्से में था, इसकी जान अब हवा होने लगी थी। खोल रही इससे पहले वो बोलता कि दरवाज़ा खुला और यल इशारे में वो बाहर आई। इसके चेहरे पर उपटन लगा। देखा वो इसकी जानिब झुका तो हानि ने डर कर आंखें मींच ली। इस तरह का मजाक करते शर्म नहीं आती तुम्हें? अगर मैं इसे किस विस कर देता? छी, सोच कर ही इसे अबकाई आई। हानि ने मुस्कुराहट रोकते इसे देखा जो इससे ही घूर रहा था। अब तुमने मजाक किया है, अब मैं भी करूँगा, वो कहते साथ इसके गाल पर झुका। इसका तपिश ज़दा होंठों का लम्स अपने गाल पर महसूस करके वो खुद में सिमटी। हया से पलकें झुक गई। अतर पतर होती सांसों को संभालते वो इसके सीने पर हाथ रखते रोने वाली शक्ल बना गई, जिसे देखते वो इसकी इशारा पर बोसा लेते इसके कान की लो पर लब रखे। निकाह मुबारक हो, अब तो पूरी तरह से मेरे नाम हो चुकी हो। इसकी गाल से गाल मिस करते गंभीर आवाज़ में सरगोशी की गई। इसकी सांसों की तपिश थी और इसके अल्फाज वो शर्म से सुर्ख होती नज़रें झुका गई। माथे पर नन्ही नन्ही पानी की बूंदें आई तो वो हंसते हुए पीछे हुआ। हानिया की सांस में सांस आई। वैसे तो मैं जानती थी कि मेरे भतीजे ज़रा बेशरम हैं, लेकिन इतने बेशरम हैं ये मुझे आज पता चला। दिलनशीन बेगम की आवाज़ पर वो दोनों तीर की तरह सीधे हुए और मुड़कर बंद दरवाजे को खोला। फूफी जान, मैं तो बस मुबारकबाद देने आया था, वो कसानी हंसते बोला तो दिलनशीन शाह ने इसको और पीछे खड़ी हानिया को घूरा जो शर्म से मरने वाली हो गई थी। जल्दी से ड्रेसिंग रूम में घुसी, वो भी दांत दिखाते वहाँ से चलता बना।
یہ خان کہاں گیا؟ کہیں شادی کی سے بھاگ تو نہیں گیا؟ اعظم خان نے تنزیہ کہا تو نرمین بیگم نے خوبکی سے انہیں دیکھا۔ حد کرتے ہیں آپ بھی سرکار سائیں، وہ آپ کی ہی اولاد ہیں، اپنی بیوی کے کمرے میں ہیں جناب، نرمین بیگم نے جلدی میں کہا اور خود ہی شرما گئی تو اعظم خان نے کہکا لگایا۔ بیگم آپ بھولی نہیں ان دونوں کو؟ ویسے کتنے حسین دن تھے، ہم بھی حسین تھے جی، آپ بوڑھے ہو گئے ہیں، وہ ہنس کر بولی تو اعظم خان نے انہیں گھورا، پھر معنی خیز سے مسکرائے۔ اگر آپ اجازت دیں تو ہم آپ کو اپنے انداز میں بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ابھی بھی جوان ہیں۔ استغفار خان سائیں، آپ کے 2 جوان بچے ہیں جن کی آج شادی ہے اور آپ یہ وہ سرخ چہرے سے گویا ہوئی اعظم خان نے سواری نظروں سے اسے دیکھا تو شرما کر پلو کو انگلیوں میں مروڑنے لگی۔ جہازی سائز بیڈ پر لیٹے اس شہزادے نے جیسے ہی کروٹ بدلی تو ایک دل فریب سی خوشبو اپنے ارد گرد پھیلتی محسوس ہوئی۔ خمار سے سرخ ہوتی آنکھیں وا کرتے بیڈ پر دیکھا، وہ وہاں موجود نہیں تھی۔ وہ اٹھا، ارد گرد دیکھا تو وہ جائے نماز پر بیٹھی نماز پڑھنے میں مگن تھی۔ سفید دوپٹے کے ہالے میں لپٹا اس کا روشن چہرہ وہ بنا پلکیں چپکائے سے تک گیا۔ سفید ہیرے کی طرح دمکتی رنگت، جھکی ہوئی سنہری آنکھوں پر گھنی لمبی پلکیں، چھوٹی سی ناک، چھوٹی سی نوز پن جس پر ہیرا جڑا ہوا تھا، اس کی خوبصورتی کو مزید بڑھا گیا تھا۔ سرخ ہونٹ کچھ پڑھنے میں مصروف تھے، اس کے ہلتے لبوں کو اس نے لمبی سانس بھری۔ خمار بھری نگاہوں میں مدہوشی چھانے لگی۔ سادگی میں وہ اتنی حسین لگتی تھی، جب ہتھیاروں سے لیس ہو کر اس کے لیے سنگار کرے گی تو وہ اس کو دیکھتے دیکھتے ہی زندگی گزار دے گا۔ آنکھیں بند کرتے وہ بیڈ پر لیٹا، رانیہ نے جائے نماز لپیٹ کر رکھی اور کچھ پڑھتے اس کی طرف آئی جو سونے کی ایکٹنگ کر رہا تھا۔ وہ جھکی، کچھ پڑھ کر اس پر پھونکا اور لرزتے ہاتھوں سے اس کے کندھے کو ہلایا۔ خان سائیں، نماز قضا ہو جائے گی۔ اس کے چہرے کو تکتے گویا ہوئی جو انابی ہونٹوں کو بھینچے، چوڑی پیشانی پر بے ترتیب بال، وہ رب کا جتنا شکر ادا کرتی کم تھا۔ وہ شہزادہ دل کا بھی خوبصورت تھا۔ رات کو وہ اسے بچپن سے لے کر اب تک کی کہانی بتا چکا تھا۔ کیا پڑھ کر پھونک رہی ہیں خانی؟ بندہ بشر پہلے ہی آپ کے عشق میں سر سے لے کر پاؤں تک ڈوبا ہوا ہے۔ وہ اچانک اٹھ بیٹھا، اس کے یوں اچانک اٹھنے پر اس پر جھکی رانیہ کے نازک لب اس کے گال پر مس ہوئے۔ وہ گھبرا کر پیچھے ہوئی، خوف سے ایک بار تو دل نے دھڑکنا ہی چھوڑ دیا۔ ہائی ریلیکس، اس کے نرم لمس محسوس کرتے وہ سرشار ہوا، مگر اس کے خوف سے سفید پڑتے چہرے کو دیکھ کر وہ نرمی سے بولا تو رانیہ نے پیشانی پر سے پسینہ صاف کیا۔ نماز وہ مختصر سا بولی تو اس کی پتلی حالت دیکھے وہ اسے شانوں سے پکڑتے اپنے قریب کر گیا۔ رانیہ نے سانس روکے اس کو دیکھا۔ خانی، ڈرنا گھبرانا چھوڑ دیں، میں آپ کا شوہر ہوں، آپ مجھ سے ایزی ہو کر بات کیا کریں۔ یوں ڈریں گی تو مجھے لگے گا کہ میں کوئی ظالم روڈ ہیرو ہوں جو اپنی پھولوں جیسی بیوی کو ٹارچر کرتا ہے۔ اس کی پیشانی پر لب رکھتے نرمی سے کہتے آخر میں شریر ہوا تو رانیہ بھی مسکرائی۔ خوش رہا کریں، آپ کی ہنسی بہت پیاری ہے۔ اس کے ہونٹوں پر نظریں جمائے وہ گمبھیر آواز میں سرگوش نما بولا تو رانیہ کی دل کی دھڑکن نے رفتار پکڑی اور ٹائم کو دیکھا تو داور مسکرا کر پیچھے ہٹا اور واچ اٹھاتے باہر کو بڑھا، مگر واپس آتے اس کے گال پر لب رکھتے وہ اپنے لفظوں سے اسے سرخ کرتے باہر کو بڑھا۔ اور سناؤ کیسی رہی ملاقات؟ صبح ہوتے ہی وہ اس کے سر پہ ہوئی تو ہانیہ نے اسے گھورا۔ چڑیل، تم نے ہی ماما کو بھیجا تھا نا؟ بڑی کوئی میسنی بدتمیز ہو، جب تمہاری شادی ہوگی نا تو دیکھنا میں کیا کروں گی۔ وہ جلے دل سے اسے گھورنے لگی تو ہانیہ نے کہکا لگایا، شکر مناؤ کہ میری وجہ سے بچ گئی، ورنہ تم نے کلیم لالا کے ساتھ فواد لالا سے جو مذاق کیا ہے پکا تمہاری کٹ لگنی تھی۔ وہ فخر سے کالر جھاڑتے بولی تو اب کی بار ہانیہ نے بھی اسے تشکیر بھری نظروں سے دیکھا۔ وہ نہ ہوتی تو پتہ نہیں فواد اسے کیا کہتا۔ چلو کھانا کھاؤ، پھر خانہ آپی کے پاس چلیں، مہندی کے لیے بھی تیار بھی تو ہونا ہے۔ مہندی کا دن جیسے پر لگا اڑا اور فواد اور داور نے رانیہ اور ہانیہ سے ملنے کی کوشش کی، مگر ہر بار ناکام ہو جاتے کیونکہ اعظم خان نے ان کی نگرانی کی ذمہ داری مانیہ شاہ کو دی تھی جو ہر جگہ ٹپک جا رہی تھی۔ اور آج وہ دن آ ہی گیا جب ان کی شہزادی اپنے شوہروں کے دلوں کو اپنے حسن سے گھائل کریں گی۔ وہ دونوں مردان خانے میں بیٹھے بوریت سے سب کو دیکھ رہے تھے۔ نکاح تو پہلے ہی ہو چکا تھا، اب بس رخصتی ہونی تھی۔
چلو لالا چلو بھاگ چلتے ہیں۔ وائٹ کف لگے سوٹ، بلیک ویسٹ کوٹ پہنے، سفید مردانہ پیروں میں خصا پشاوری چپل پہنے وہ اس قدر حسین لگ رہا تھا کہ اعظم خان انہیں دیکھنے سے گزیریت برت رہے تھے کہ کہیں ان کی ہی نہ نظر لگ جائے ان سپوتوں کو۔ چلو مگر اپنی بیویاں سیم ڈریسنگ کیے فواد نے پوچھا تو داور مسکرائے۔ یقیناً وہ اب تک اپنے روم میں پہنچ گئی ہوں گی۔ بابا جان میں ذرا امپورٹنٹ کال کر کے آتا ہوں، فواد کو آنکھ مارتے ہوئے اعظم خان سے کہتے باہر کو بڑھا۔ بابا صاحب میں کریم سے مل کر آتا ہوں، فواد بہانہ بناتے ہوئے وہاں سے نکلا۔ پیچھے سے وہ مسکرائے۔ کیوں، کیا ہوا بھائی جان؟ ان کو مسکراتے دیکھ کر دلاور خان نے پوچھا۔ چھوٹے، یہ آج کل کے بچے بھی نہ خود کو بڑے ہوشیار سمجھتے ہیں، اپنے باپ کو پاگل بنا لیتے ہیں، سمجھدار نہیں ہیں۔ دلاور خان نے داور اور فواد کی خالی جگہ کو دیکھتے سمجھتے مسکراہٹ دبا گئے۔ سفید گلاب سے سجے اس روم میں ہر چیز نفاست سے سجی اس کے مالک کے اعلیٰ ذوق کا پتہ دے رہی تھی۔ ہر طرف پھولوں اور اس نازک جام کے مسرے کن خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ بلڈ ریڈ لہنگا اور گولڈن چولی جو اس کی خوبصورتی کو مزید چار چاند لگا رہی تھی، سرخ حجاب میں برائڈل میک اپ کے ساتھ وہ یقیناً داور خان کو مدہوش کرنے کا ہر طریقہ اپنائے ہوئے تھی۔ اپنا ڈیزائن کیا ہوا برائڈل لہنگا پھیلا کر بیٹھی اور نروس ہوتی اپنے سرخ ہونٹ چباتی داور کا انتظار کر رہی تھی۔ گھبراہٹ کے ماری اس کی ہتھیلیاں بار بار نم ہو رہی تھیں، دل میں ایک عجیب لے پہ دھڑک کر پاگل ہو رہا تھا۔ پورے دن کی رسومات کے بعد اسے کچھ دیر پہلے ہی داور کے روم میں بٹھایا گیا تھا۔ پورے دن کی تھکان، ایک ہی جگہ بیٹھ کر وہ تھک چکی تھی۔ کچھ سوچ کر وہ چینج کرنے کی غرض سے بیڈ سے اٹھنے لگی کہ دروازہ نوک ہوتے کھلا۔ وہ گھونگھٹ سنبھالتے مڑی، دروازہ لاک کرتے وہ مڑا تو کمرے میں پھیلی اس دلفریب خوشبو کو نتھوں کے ذریعے خود میں اتارا اس کی طرف آیا جو اس کی اجراک سے گھونگھٹ کیے سرخ لہنگے میں پورا اس کے لیے سجی بت بنی کھڑی تھی۔ گھڑی اور موبائل سائڈ ٹیبل پر رکھتے، آستین کو کونیوں تک فولڈ کرتے وہ بیڈ پہ بیٹھا اور اسے دیکھنے لگا جو ابھی تک وہیں بت بنے کھڑی تھی۔ خانی کیا آپ کھڑے ملک سے آئی ہیں؟ گمبھیر بھاری لہجے میں کہتے وہ بازو پھیلاتے اپنے بیڈ پر لیٹ گیا۔ آنکھیں بند کرتے اپنے جذباتوں کو بند باندھنا چاہا، مگر اب کہاں ممکن تھا۔ وہ پری تو اب اس کی ملکیت تھی، وہ حق رکھتا تھا اس پہ۔ اس کی گمبھیر آواز سماعت ہوئی تو وہ دھڑا دھڑ کرتے، دل پر ہاتھ رکھتے کانپتے ہوئے بیڈ کے قریب آئی اور اپنی انگلیاں مروڑتے ہوئے اسے دیکھنے لگی جو بیڈ کے بیچ پھیل کر سو رہا تھا۔ کچھ سوچ کر وہ صوفے کی طرف بڑھنے لگی۔ وہ اس کی کلائی تھامتے وہ اسے اپنے اوپر کھینچ چکا تھا۔ کھینچنے پر اس کی اجراک اس کے گالوں تک آ چکی تھی، اس کے سرخ ہونٹ بے پردہ ہوئے۔ رانیہ نے سانس روکی، بڑی بڑی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ اس کی سانسوں کی تپش سے اس کے ہونٹ اور گردن جھلسنے لگے تھے۔ اس کی نظریں اس کے کٹاؤ دار سرخ ہونٹوں پر جمی۔ گھونگھٹ میں نظر آتے سرخ ہونٹ اس کے گلے میں گلٹی ابھر کر مدھم ہوئی خشک ہونٹوں کو ترک کرتے دھڑکتے دل کے ساتھ وہ ایک ہاتھ سے اس کا گھونگھٹ ہٹا گیا۔ رانیہ نے خوف سے آنکھیں میچی تھی، ڈر کے مارے وہ پسینے میں شربو ہوتی وہ اس کے سینے پر نازک ہاتھ کا دباؤ بڑھا گئی۔ بنا کچھ کہے وہ اس کی جان لینے کے در پہ تھا۔ وہ تو جیسے اس کے حسین چہرے میں کھو ہی چکا تھا۔ لمبی گھنی لرزتی پلکیں، گلابی گالوں پہ سایہ فگن تھیں، ستون کھڑی ناک میں نت جس کے موتی اس کے سرخ ہونٹوں کو چھوتے اسے اپنا رقیب معلوم ہو رہے تھے۔ سانس لیں، گمبھیر سرگوشی ہوئی، خمار سے اس کا لہجہ بھاری ہو رہا تھا مگر وہ تو سن ہی نہیں رہی تھی، بس تھر تھر کانپے جا رہی تھی۔ اس کی کمر پر ہاتھوں کی گرفت مضبوط کرتے اس کے چہرے پر پھونک ماری تو رانیہ کا چہرہ پل میں سرخ ناری ہوا۔ اس کی سانس میں سانس بھرتے دل فریب سی خوشبو اپنے میں محسوس کرنے لگی۔ ہاتھ بڑھا کر وہ اس کی نت اتارنے لگا۔ اس کے لمس پر رانیہ نے بڑی بڑی سنہری آنکھیں کھول کر اسے دیکھا، سنہری کاجل سے بھری آنکھیں بھوری ناک سے چار ہوئی۔ دونوں کے دلوں کی دھڑکنیں یکدم بڑھیں۔ وہ کچھ لمحے تو کچھ اور سوچنے کے قابل نہ رہا۔ کتنی خوبصورت تھی وہ! بے خودی میں اس کی آنکھوں پر لب رکھتے وہ کسی اور ہی جہاں میں پہنچ چکا۔ سکون کی ایک لہر اسے اپنی نس نس میں اترتی محسوس ہوئی۔ رانیہ اس کے لمس پہ سٹل ہوئی کیا نہیں تھا اس لمس میں شدت، جنون، ضد، بے پناہ چاہت۔ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی پیدا ہوئی۔ کئی پرفسوں لمحے گزر گئے۔ وہ اس سے جدا ہونا، شاید وہ اسے ایسے ہی
جدا نہ ہوا، شاید وہ اسے ایسے ہی اپنے قریب سینے سے لگائے رکھنا چاہتا تھا۔ رانیہ نے مہندی سے سجے ہاتھوں سے اس کے سینے پر رکھے تو چوڑیوں کی دلنشین آواز معنی خیزی سی خاموش میں عجیب سا ارتعاش پیدا کر گئی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ نرمی سے پیچھے ہوا۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ دیکھتے وہ اسے بیڈ پر بٹھاتے اٹھ بیٹھا اور محبت پاش نظروں سے اسے دیکھنے لگا، جو شرم سے سرخ پڑتی نگاہیں جھکائے کانپے جا رہی تھی۔ خانی جذباتوں کی آنچ لیے وہ اسے پکار گیا۔ وہ خود میں سمیٹی لرزتی پلکیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا، جو آنکھوں میں محبت کا جہاں آباد کیے سے ہی دیکھنے میں مصروف تھا۔ وہ گڑبڑا کر شرم سے بھاری ہوتی پلکیں جھکا گئی۔ اس کی آنکھوں میں دیکھنے کی اس نازک سی دوشیزہ میں اتنی سخت نہیں تھی۔ وہ اپنی کیفیت سے جھنجھلاتے گہری سانس بھرتے اسے بے چین کر گئی۔ وہ پل میں اس کی کمر ربط کرتے اسے گہری سانس بھرنے کا کہنے لگا۔ ٹیبل پر پڑا پانی کا گلاس اس کے لبوں سے لگا جیسے وہ ایک ہی سانس میں گھٹا-گھٹ پی گئی۔ آپ ٹھیک ہیں؟ اس کے سرخ تمتماتے چہرے اور نم ہوتی گردن کو دیکھتے وہ بے قرار ہوا۔ میں ٹھیک ہوں، مجھے نفل ادا کرنے ہیں۔ وہ دھیمی سی آواز میں گویا ہوئی وہ اتنا آہستہ بولے کہ اگر وہ اس کے قریب نہ ہوتا تو یقیناً سن ہی نہ پاتا۔ پہلے تو آپ ریلیکس ہوں اور چینج کر کے آئیں، پھر ساتھ ادا کریں گے۔ وہ محبت پاش لہجے میں اسے دیکھتے اس کی پیشانی پر حدت لمس چھوڑتے روم سے باہر نکل گیا۔ جانتا تھا وہ صبح سے بھوکی ہوگی۔ رانیہ نے نم ہوتی آنکھوں سے دل ہی دل میں خدا کا شکر کیا کہ وہ بنا کہے ہی اس کی سب بات سمجھ گیا تھا۔ پیشانی کو ہاتھوں کی پروں سے چھوتی وہ مدھم سا مسکرائی اور لہنگا سنبھالتے فریش ہونے چل دی۔ کوئی ایسا جادو ٹونا کر میرے عشق میں وہ دیوانہ ہو، یوں الٹ پلٹ کر گردش کی میں شمع وہ پروانہ ہو، ذرا دیکھ کے چال ستاروں کی، کوئی ذائچہ کھینچ قلندر سا، کوئی ایسا جنتر منتر پڑھ جو کر دے بخت سکندر سا، کوئی چلہ ایسا کاٹ پھر کوئی اس کی کاٹ نہ کر پائے، کوئی ایسا دے تعویذ مجھے وہ مجھ پر عاشق ہو جائے، کوئی فال نکال کرشمہ گر میری راہ میں پھول گلاب آئے، کوئی پانی پھونک کر دے ایسا وہ پیے تو میرے خواب میں آئے، کوئی ایسا کالا جادو کر جو جگمگ کر دے میرے دن، وہ کہے مبارک جلدی آ اب جیا نہ جائے تیرے بن، کوئی ایسی راہ پہ ڈال مجھے جس راہ سے وہ دلدار ملے، کوئی تسبیح دم درود بتا جسے پڑھوں تو میرا یار ملے، کوئی قابو کر بے قابو جن، کوئی سانپ نکال پٹاری سے، کوئی دھاگا کھینچ پرندے کا، کوئی منکا اکشا دھاری سے، کوئی ایسا بول سکھا دے نہ وہ سمجھے خوش گفتار ہوں میں، کوئی ایسا عمل کر امجد سے وہ جانے جاں نثار ہوں میں، کوئی ڈھونڈ کر وہ کستوری لا اسے لگے میں چاند کے جیسا ہوں، جو مرضی میرے یار کی ہے اسے لگے میں بالکل ویسا ہوں، کوئی ایسا اسم اعظم پر جو اشک بہا دے سجدوں میں اور جسے تیرا دعویٰ ہے محبوب ہو میرے قدموں میں، پر عالم رک ایک بات کہوں یہ قدموں والی بات ہے کیا، محبوب تو ہے سر آنکھوں پر، مجھے پتھر کی اوقات کیا، اور عالم سن یہ کام بدل، یہ کام بہت نقصان کا ہے، سب دھاگے اس کے ہاتھ میں ہیں جو مالک کل جہان کا ہے۔ پورے کمرے کو گلاب کے پھولوں سے سجایا گیا تھا۔ وہ بیڈ پر لہنگا پھیلا کر بیٹھی ایک نازک سا پھول لگ رہی تھی۔ آنے والے لمحات کا سوچ کر شرما گھبرائی سی وہ بہت دل نشین لگ رہی تھی۔ روم کا دروازہ کھل کر بند ہوا۔ ہانیہ کا دل زور و شور سے دھڑکنے لگا۔ کیسی ہو؟ ویسٹ کوٹ اتار کر صوفے پر پھینکتے، واچ موبائل اور سائڈ ٹیبل پر رکھتے اس کے سامنے بیٹھا جو سر جھکائے گھبرا رہی تھی۔ ٹھیک ہوں، آپ کیسے؟ کپکپاتے لبوں سے سرگوشی نما آواز نکلی۔ تمہارے آنے کے بعد میں ایک دم فٹ ہو گیا ہوں۔ اس کے سرخ ہونٹوں کو دیکھتے اس نے بوجھل سانس خارج کی۔ بہت حسین لگ رہی ہو تم۔ اس کے نازک سے ہاتھوں کو تھامتے وہ دھیمی آواز میں گویا ہوا تو ہانیہ کا چہرہ شرم سے سرخ ہوا۔ ہانیہ، جب سے تمہیں دیکھا تب یہی فیصلہ کیا تھا کہ اب فواد خان کی زوجہ تو بس ہانیہ شاہ ہی بنے گی۔ دیکھو اللہ کے کرم سے آج تم میری بیوی بن کر پورے حق سے میرے بیڈ پر برجمان ہو۔ اس کے ہاتھوں کو سہلاتے وہ اسے اپنے قریب کر گیا۔ تو کیا ہانیہ، فواد کو زندگی بھر کے لیے میرا ساتھ قبول ہے؟ اس کی پیشانی پر تپش زدہ لمس چھوڑا تو ہانیہ کی بیک بون میں سنسناہٹ ہوئی۔ شرم سے سرخ پڑتے وہ اس کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ خود سپردگی کا عالم تھا۔ میں وعدہ کرتا ہوں ہانیہ، ہمیشہ ہر قدم پر مجھے اپنے ساتھ پاؤ گی۔ میری ذات سے تمہیں کبھی کوئی تکلیف درد نہیں ملے گا۔ گمبھیر سی سرگوشی کرتے ہوئے وہ اس پر جھکا جو صرف اس کی تھی۔ کمرے کے اندھیرے
कमरे के अंधेरे कमरे में चूड़ियों की छनकार माहौल को मज़ीद मायने खेज बना रही थी। मुझको न कर दश्ते विराम में निगाहे दिल से ज़रा देख, पल पल तेरे पास हूँ। या अल्लाह, मैं तेरा जितना शुक्र अदा करूँ उतना कम है। मेरे मालिक, मेरी ज़िंदगी मुझे मिल गई, मुझे हिम्मत देना कि मैं इस परी को कभी तकलीफ़ ना पहुँचा दूँ, हमेशा इसके चेहरे पर मुस्कुराहट लाने का सबब बनूँ। हमारी आने वाली ज़िंदगी में हमेशा यूं ही हम पर अपना करम करना। मौला तेरा शुक्र। दुआ मांगते इसकी तरफ देखा जो वाइट सूट में रेड दुपट्टे से हजाब की आंखें बंद करते दुआ के लिए हाथ उठाए, जाने कौन सी दुआएं मांगने में मगन थी। इसकी बंद आंखों से तशकीर का आंसू आंखों से निकलता गुलाबी गाल पर बह निकला तो मुंह पर हाथ फेरती हुए इस पर फूंकने लगी। वो जो पहले ही इसकी जानिब देख रहा था। रानिया का चेहरा मुड़ने पर इसकी गाल दावर की गाल से मिस हुई तो वो झिझक कर पीछे हुई। क्या मांगा? इसकी झिझक महसूस करते दावर ने इससे पूछा तो रानिया ने जाए नमाज लपेट कर साइड पर रखी और सोफे पर आ बैठी। इसके साथ वो जुड़ कर बैठा था, सुकून, सब्र और आपकी ज़िंदगी। वो रुक रुक कर बोली। शुगरफी लबों पे हल्की सी मुस्कान थी। वो बेखुदी में इस परी को पैकर को तकेगा। कितनी खूबसूरत से वो अपनी हर बात को मुख्तसर करके बताती थी। आपने क्या मांगा? इसकी नज़रों की तपिश से वो पहलू बदलती पूछने लगी ताकि इसका ध्यान भटके, मगर वो ढीठ हड्डी पल चिपका कर राजी ना था, ना देखता तो दूर की बात थी। मैंने अपनी ज़िंदगी मांगी। इसके चेहरे को टकर टकर देखते बोला, जिससे चेहरा थोड़ा उदास हुआ। मेरी ज़िंदगी तो आप है ना? इसके करीब होते भारी बोझल लहजे में सरगोशी की तो रानिया का दिल जैसे कानों में धड़का। इसको अपने इतने करीब देखकर इसने अपने खुशी को होते लब तर की और सुनहरी काजल से भरी आंखों से इसकी जानिब देखा। भूरी मदहोश आंखों से सुनहरी शर्म से बोझल निगाहों का तसादम हुआ। वल्लाह क़यामत थी, क़यामत इससे लगा वो इन आंखों में डूब जाएगा। इसके महबूब की हर अदा इसे अपने दिल के करीब मालूम हो रही थी। इजाज़त है कि मैं आपको अपनी दुनिया में ले चलूँ, खुद को आप में और आप को खुद में जज़ब कर लूँ। बेबाक से लहजे में की गई सरगोशी वो नज़रें उठाने के काबिल ही ना रही। शर्म से सुर्ख चेहरे समेत वो लब दबाए धक धक करते दिल के साथ वो सर झुका गई। यकीन है मुझ पर? इसके झुके चेहरे को थोड़ी से पकड़कर अपने मुकाबल करते पूछा तो सर इस बात में हला गई और सर इसके शाने में छुपाने लगी। दावा ने मुस्कुराकर इसकी गिर्द मजबूत बाहों का खसार बनाया, इसको बाजुओं में भरकर बेड पर लटाया और इस पर साया फगन हुआ। मैं कभी भी आपको तकलीफ़ नहीं दूंगा खानी, मेरे इस दिल की मलका हैं आप। ये प्यार भरी सरगोशियाँ करते हुए इसमें गुम होने लगा। वो सुकून हासिल करना चाहता था जो इसका था। मैंने अपना अनदेखा इश्क हासिल कर लिया। गहरी खामोशी में एक मुस्कुराती मधोर सरगोशी गूंजी। वो शहजादा आज बहुत मगरूर हो चुका था। होता भी क्यों ना इसके अनदेखे इश्क ने इसके इश्क की मिराज को छू लिया था। तो कैसा लगा आपको ये नावल? यकीनन अच्छा लगा होगा। अच्छा था, मुझे भी अच्छा लगा। थोड़ी सी मुकम्मल कहानी नहीं थी। थोड़ा सा अगर राइटर मज़ीद लिख देती तो कहानी में मज़ीद रंग भरता। कुछ लफ्ज़ों की बनावट और कुछ जुमलों की बनावट अधूरी थी, लेकिन बहरहाल एक कहानी जो है वो एक मुकम्मल थी। इसका कॉन्सेप्ट एक मुकम्मल था। एक छोटी सी लव स्टोरी थी जो मुकम्मल हो गई। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। अगले नावल के साथ इंशाल्लाह बहुत जल्दी हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।